अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एरीज ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज हमल से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए यूरानस की रुजत कैसे असरात मुरतब करने वाली है। यूरानस की उल्टी गर्दिश आपकी ज़िंदगी के किन मामलात में आपको कॉम्प्लिकेशंस या ऐसी सिचुएशंस दे सकती है जिसमें बाज़ मामलात को आपको आगे लेकर चलना शायद आपके लिए ज़्यादा मुश्किल हो जाए, क्योंकि यूरानस का ताल्लुक आपके ज़ायचे के 7वें घर से है। यानी यूरानस आपका मोहब्बत का सियारा है जो कि 6 सितंबर से अपनी रुजत की शक्ल इख्तियार कर चुका है और इसका गर्दिशी बुर्ज बुर्ज जोज़ा है। यानी यूरानस बुर्ज जोज़ा में 6 सितंबर से अपनी रुजत का आगाज़ कर चुका है। यूरानस की ये रुजत 4 फरवरी 2026 तक जारी रहेगी, जिसमें आपको चंद एक शोबे ज़िंदगी में मोहतात रहकर आगे चलना फ़ायदा देगा। यूरानस की ये रुजत किन किन शोबे जात को अफेक्ट कर सकती है, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़िस एरीज ख़वातीनों हज़रात, यूरानस प्लैनेट आपके 11वें सेक्टर में 6 सितंबर से अपनी उल्टी गर्दिश अपने रेट्रोग्रेड का आगाज़ कर चुका है। 11वां घर किसी भी ज़ायचे का वो घर होता है जो इंसान की सोशल ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है। इंसान के सोशल ताल्लुकात, इंसान की समाज के साथ रवाबत, कनेक्शंस और कॉन्टैक्ट करना है। इस घर से इंसान की बाज़ उम्मीदें, ख्वाहिशात और इंसान की दीगर चंद ताल्लुकात के हवाले से रीडिंग ली जाती है जो इंसान की ज़िंदगी में खासी मौसर तरीके से इंसान की ज़िंदगी को आगे बढ़ाने, इंसान की ज़िंदगी का रुख तब्दील करने या इंसान को खुशियाँ देने में अपना किरदार अदा करते हैं। 6 सितंबर से यूरानस अभी आपके 11वें घर में रुजत इख्तियार कर चुका है, जिससे जाहिर होता है कि आपके ताल्लुकात में आपको उखाड़ पिछाड़ की सिचुएशन को फेस करना पड़ सकता है। गैर मुतवक्को तरीके से जो आपके सोशल ताल्लुकात हैं, जो आपकी दोस्ताना ज़िंदगी है, उसमें आपको रिलेशंस में उतार चढ़ाव मिल सकता है। इसके अलावा आपके बाज़ ताल्लुकात कमज़ोर हो सकते हैं और आपको अपने ताल्लुकात में नाइतफाक़ी की सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है। स्पेशली दोस्ताना ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े या एक दूसरे के साथ हम आहंगी पैदा करना, एक दूसरे के साथ राब्तों को बरकरार रखना, दिल को वुसअत देना एक बड़ा चैलेंज होगा। इसके अलावा जो आपकी माजी की ज़िंदगी है, आपके जो माजी के दोस्ताना ताल्लुकात हैं या माजी के मामलात हैं, वो एक दफ़ा फिर आपके सामने आ सकते हैं। यानी यूँ कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में यूरानस की रुजत जब तक जारी है, सोशल सतह पर अपनी इज्जत, अपनी आबरू, अपनी पोजीशन, अपनी हैसियत या अपने ताल्लुकात को बरकरार रखने में खासे चैलेंजेस पेश आ सकते हैं। यूरानस जो कि जिद्दत और हम मांगी का सियारा है, यूरानस जो कि इंसान को गैर मुतवक्को और गैर मामूली तरीकों से बाज़ ख्वाहिशात के असूल में, बाज़ मामलात के अंजाम पाने में मदद देता है, अब रेट्रोग्रेड होगा, जिससे आपकी ज़िंदगी थोड़ी रुकी रुकी महसूस हो सकती है। आप अपने ताल्लुकात में वो पहले वाला चार्म शायद ना देख पाएं। आपके लिए अपने ताल्लुकात को बरकरार रखना, उनको एक सतह पर मेंटेन करके रखना मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी में नए नए दोस्तों की शमूलियत का सिलसिला भी रुक सकता है। यानी आप यूँ महसूस कर सकते हैं कि आप अगर किसी से ताल्लुकात बनाना चाहते हैं, किसी खास कम्युनिटी या किसी खास सोशल सेक्टर के करीब होना चाहते हैं या किसी खास सोसाइटी से मिलना चाहते हैं, तो आपके लिए उनमें जगह बनाना या उनकी कुर्बत हासिल करना शायद एक बड़ा चैलेंज हो। यूरानस 6 सितंबर से उल्टी गर्दिश में है और 8 नवंबर तक मुसलसल बुर्ज जोज़ा में रेट्रोग्रेड रहेगा, जिससे 8 नवंबर को आपको खसूसी एहतियातों की ज़रूरत होगी। खसूसी अपनी मामलाती ज़िंदगी में जो आपके ताल्लुकात हैं उनको मामूल पे रखने के लिए आपको अचानक से आपको यकसर तब्दीलियों की ज़रूरत नहीं है। अब 8 नवंबर तक यूरानस उल्टी गर्दिश में होगा, जिससे आपको अपने ताल्लुकात के दायरे को वुसअत देने के बजाय कोशिश करनी चाहिए कि जो आपके पहले के रिलेशंस हैं, पहले की जो दोस्तियां हैं, उनको बेहतर करें, उनको मेंटेन रखें। अगर कोई कन्फ्यूजन, इख्तलाफात या तनाज़ात हैं तो उनको दूर करने की कोशिश करें। आपको हो सकता है कि आने वाले दिनों में अपने सोशल रिलेशंस में ग्रो ना मिले। इसके अलावा आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी या जो आपके करीबी रिलेशंस हैं, बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं, उनको मेंटेन रखने, उनको बरकरार रखने में भी कुछ इश्यूज मिल सकते हैं। आपको चाहिए कि अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी या अपनी जो बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं या आपके जो अपने अजीज़ों अकारिब से जो ताल्लुकात हैं, इसके अलावा जो स्कूल कॉलेज के जो रिलेशंस हैं, उनमें भी मोहतात रहें। उनमें भी नए नए ताल्लुकात को बनाने से बेहतर है कि पहले वाले ताल्लुकात को मेंटेन रखें। 8 नवंबर को यूरानस पीछे हटते हटते बुर्ज सौर में दाखिल हो जाएगा, यानी आपके कारोबारी अमूर के घर में दाखिल हो जाएगा, जो 8 नवंबर से 4 फरवरी तक
برج سور میں اپنی رجت کو جاری رکھے گا، جسے آپ کے لیے ضروری ہے کہ 8 نومبر کے بعد سے ایسے آپ کی پروفیشنل لائف، آپ کے کاروباری معاملات 8 نومبر کے بعد سے تھوڑے سے افیکٹ ہو سکتے ہیں۔ کاروباری تیزی میں مندی کا رجحان مل سکتا ہے۔ کاروباری معاملات میں آپ کو آگے بڑھنے میں، آپ کو کاروباری معاملات میں چینجز کرنے یا چیزوں کو ایک نئی شکل میں پیش کرنا آپ کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ کاروباری تعطل، التوا یا ڈیلے جیسی سچویشنز 8 نومبر سے 4 فروری تک ہو سکتا ہے آپ کو فیس کرنی پڑے۔ اس کے علاوہ ایسے افراد جو نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا نئی نوکری کا حصول چاہتے ہیں، آپ کے لیے بھی 8 نومبر سے 4 فروری تک صورتحال تھوڑی کشیدہ ہو سکتی ہے۔ کاروباری ساکھ کو بحال کرنا، کاروباری حوالے سے نئے ایگریمنٹ کرنا، روپے، پیسے یا دولت کے حوالے سے بھی آپ کو فیصلہ سازی کرتے ہوئے 8 نومبر سے 4 فروری تک یورانس کی رجت کے دوران خاصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی۔ اتفاقی طور پر آپ کی زندگیوں میں ایسے معاملات آ سکتے ہیں جو یورانس کی رجت کے باعث آپ کے تعلقات اور آپ کے ریلیشنز کے علاوہ دھن دولت اور آپ کی پروفیشنل لائف کو تھوڑا شیک کر سکتے ہیں، تھوڑا جھنجھوڑ سکتے ہیں۔ بیسیکلی یہ تبدیلیاں آپ کے لیے تھوڑی پریشانیاں پیدا کر سکتی ہیں، تاخیر پیدا کر سکتی ہیں، وہیں آپ کے لیے ایک نیا سینیریو ڈیولپ کریں گی۔ آپ کے لیے چیزوں کو دیکھنے کا انداز، چیزوں کو دیکھنے کا رخ تبدیل ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے اپرچونٹی ہوگی کہ آپ اپنے پوٹینشیل سے، اپنے اندر جو موجود صلاحیتیں ہیں، ان سے فائدہ حاصل کر سکیں، ان کو نیا رخ دے سکیں۔ آپ جانتے ہیں کہ زندگی میں ایسے مراحل آتے ہیں کہ انسان کو اوپر نیچے، اپ ڈاؤن سائیکل کو فیس کرنا پڑتا ہے۔ ایسی سچویشن میں انسان کے لیے کئی پرانے دروازے بند ہوتے ہیں، کہیں پرانی قسم کی اپرچونٹیز ختم ہوتی ہیں اور کہیں نئی قسم کی اپرچونٹیز جنم لیتی ہیں، کہیں نیا قسم کا ماحول بنتا ہے۔ انسان ایک نیکسٹ دور میں داخل ہوتا ہے تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ ابھی آپ کے لیے ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ اس میں آپ کے لیے ابتدائی طور پر تھوڑی سی کنفیوژن، تھوڑے سے مسائل پیدا ہوں گے، لیکن آگے چلتے چلتے جیسے جیسے یورانس اپنی رجت کے اختتام کی طرف بڑھے گا تو آپ اپنے کاروباری زندگی میں یا اپنے تعلقات میں بہتری دیکھ سکتے ہیں، اور آپ ان امیدوں، ان خواہشات اور ان توقعات کو پورا ہوتے دیکھ سکتے ہیں جو آپ کی زندگی میں خاصی امپورٹنس رکھتے ہیں، آپ کی زندگی کے لیے خاصی ضروری ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے معاملاتی زندگی میں اعتدال رکھیں، خود کو بیلنس رکھیں۔ بغاوت یا یکسر تبدیلی، انقلاب پسندی کے رجحانات جو آپ میں ہمیشہ چلتے رہتے ہیں، یا ہمیشہ لیڈرشپ یا آگے بڑھنے کی تمنا، منشا یا اسپرٹ اور جذبے سے بھرپور ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات چیزوں کو تحمل سے تھوڑا دیکھ کر سمجھ کر چلنا انسان کے لیے فائدہ ہوتا ہے، اور بعض اوقات چیزیں ہماری منشا اور مرضی کے مطابق پوری نہیں ہو رہی ہوتی تو ان کے پیچھے بھی کوئی فائدہ مند ریزن ہوتی ہے جو انسان نہیں جانتا۔ آپ کے لیے تھوڑا سا کروشل ٹائم آ رہا ہے، لیکن اس میں آپ اپنے لیے کئی فائدے کی راہیں تلاش کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ٹورس زوڈیک سائن یعنی برج ثور سے تعلق رکھنے والے خواتینوں حضرات کے لیے یورانس کی رجت کیسے اثرات مرتب کرنے والی ہے۔ یورانس کی الٹی گردش آپ کی زندگی کے کن معاملات میں آپ کو کمپلیکیشنز یا ایسی سچویشنز دے سکتی ہے جس میں بعض معاملات کو آپ کو آگے لے کر چلنا شاید آپ کے لیے زیادہ مشکل ہو جائے، چونکہ یورانس کا تعلق آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر سے ہے، یعنی یورانس آپ کا محبت کا سیارہ ہے جو کہ 6 ستمبر سے اپنی رجت کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور اس کا گردشی برج جوزہ ہے، یعنی یورانس برج جوزہ میں 6 ستمبر سے اپنی رجت کا آغاز کر چکا ہے۔ یورانس کی یہ رجت 4 فروری 2026 تک جاری رہے گی، جس میں آپ کو چند ایک شعبہ زندگی میں محتاط رہ کر آگے چلنا فائدہ دے گا۔ یورانس کی یہ رجت کن شعبہ جات کو افیکٹ کر سکتی ہے، جاننے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ معزز ٹورس خواتینوں حضرات، یورانس پلانٹ آپ کے 11ویں سیکٹر میں 6 ستمبر سے اپنی الٹی گردش، اپنے ریٹروگریڈ کا آغاز کر چکا ہے۔ 11واں گھر کسی بھی ذائچے کا وہ گھر ہوتا ہے جو انسان کی سوشل زندگی سے تعلق رکھتا ہے۔ انسان کے سوشل تعلقات، انسان کی سماج کے ساتھ روابط، کنیکشنز اور کانٹیکٹ کرنا ہے۔ اس گھر سے انسان کی بعض امیدیں
خواہشات اور انسان کی دیگر چند تعلقات کے حوالے سے ریڈنگ لی جاتی ہے جو انسان کی زندگی میں خاصی مؤثر طریقے سے انسان کی زندگی کو آگے بڑھانے، انسان کی زندگی کا رخ تبدیل کرنے یا انسان کو خوشیاں دینے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ 6 ستمبر سے یورانس ابھی آپ کے 11ویں گھر میں رجت اختیار کر چکا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کے تعلقات میں آپ کو اکھاڑ پچھاڑ کی سچویشن کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ غیر متوقع طریقے سے جو آپ کی سوشل تعلقات ہیں، جو آپ کی دوستانہ زندگی ہے، اس میں آپ کو ریلیشنز میں اتار چڑھاؤ مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے بعض تعلقات کمزور ہو سکتے ہیں اور آپ کو اپنے تعلقات میں نا اتفاقی کی سچویشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسپیشلی دوستانہ زندگی میں لڑائی جھگڑے یا ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ رابطوں کو برقرار رکھنا، دل کو وسعت دینا ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ اس کے علاوہ جو آپ کی ماضی کی زندگی ہے، آپ کے جو ماضی کے دوستانہ تعلقات ہیں یا ماضی کے معاملات ہیں، وہ ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے آ سکتے ہیں۔ یعنی یوں کہا جا سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یورانس کی رجت جب تک جاری ہے، سوشل سطح پر اپنی عزت، اپنی آبرو، اپنی پوزیشن، اپنی حیثیت یا اپنے تعلقات کو برقرار رکھنے میں خاصے چیلنجز پیش آ سکتے ہیں۔ یورانس جو کہ جدت اور ہم آہنگی کا سیارہ ہے، یورانس جو کہ انسان کو غیر متوقع اور غیر معمولی طریقوں سے بعض خواہشات کے حصول میں، بعض معاملات کے انجام پانے میں مدد دیتا ہے، اب ریٹروگریڈ ہوگا، جس سے آپ کی زندگی تھوڑی رکی رکی محسوس ہو سکتی ہے۔ آپ اپنے تعلقات میں وہ پہلے والا چارم شاید نہ دیکھ پائیں۔ آپ کے لیے اپنے تعلقات کو برقرار رکھنا، ان کو ایک سطح پر مینٹین کر کے رکھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی میں نئے نئے دوستوں کی شمولیت کا سلسلہ بھی رک سکتا ہے۔ یعنی آپ یوں محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ اگر کسی سے تعلقات بنانا چاہتے ہیں، کسی خاص کمیونٹی یا کسی خاص سوشل سیکٹر کے قریب ہونا چاہتے ہیں یا کسی خاص سوسائٹی سے ملنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے ان میں جگہ بنانا یا ان کی قربت حاصل کرنا شاید ایک بڑا چیلنج ہو۔ یورانس 6 ستمبر سے الٹی گردش میں ہے اور 8 نومبر تک مسلسل برج جوزہ میں ریٹروگریڈ رہے گا، جس سے 8 نومبر کو آپ کو خصوصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی، خصوصی اپنی معاملاتی زندگی میں جو آپ کے تعلقات ہیں ان کو معمول پہ رکھنے کے لیے آپ کو اچانک سے آپ کو یکسر تبدیلیوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اب 8 نومبر تک یورانس الٹی گردش میں ہوگا، جس سے آپ کو اپنے تعلقات کے دائرے کو وسعت دینے کے بجائے کوشش کرنی چاہیے کہ جو آپ کے پہلے کے ریلیشنز ہیں، پہلے کی جو دوستیاں ہیں، ان کو بہتر کریں، ان کو مینٹین رکھیں۔ اگر کوئی کنفیوژن، اختلافات یا تنازعات ہیں تو ان کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اپنے سوشل ریلیشنز میں گرو نہ ملے۔ اس کے علاوہ آپ کی محبت کی زندگی یا جو آپ کے قریبی ریلیشنز ہیں، بہن بھائیوں سے جو تعلقات ہیں، ان کو مینٹین رکھنے، ان کو برقرار رکھنے میں بھی کچھ ایشوز مل سکتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنی محبت کی زندگی یا اپنی جو بہن بھائیوں سے جو تعلقات ہیں یا آپ کے جو اپنے عزیز و اقارب سے جو تعلقات ہیں، اس کے علاوہ جو اسکول کالج کے جو ریلیشنز ہیں، ان میں بھی محتاط رہیں، ان میں بھی نئے نئے تعلقات کو بنانے سے بہتر ہے کہ پہلے والے تعلقات کو مینٹین رکھیں۔ 8 نومبر کو یورانس پیچھے ہٹتے ہٹتے برج ثور میں داخل ہو جائے گا، یعنی آپ کے کاروباری امور کے گھر میں داخل ہو جائے گا، جو 8 نومبر سے 4 فروری تک برج ثور میں اپنی رجت کو جاری رکھے گا، جس سے آپ کے لیے ضروری ہے کہ 8 نومبر کے بعد سے ایسے آپ کی پروفیشنل لائف، آپ کے کاروباری معاملات 8 نومبر کے بعد سے تھوڑے سے افیکٹ ہو سکتے ہیں۔ کاروباری تیزی میں مندی کا رجحان مل سکتا ہے۔ کاروباری معاملات میں آپ کو آگے بڑھنے میں، آپ کو کاروباری معاملات میں چینجز کرنے یا چیزوں کو ایک نئی شکل میں پیش کرنا آپ کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ کاروباری تعطل، التوا یا ڈیلے جیسی سچویشنز 8 نومبر سے 4 فروری تک ہو سکتا ہے آپ کو فیس کرنی پڑے۔ اس کے علاوہ ایسے افراد جو نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا نئی نوکری کا حصول چاہتے ہیں، آپ کے لیے بھی 8 نومبر سے 4 فروری تک صورتحال تھوڑی کشیدہ ہو سکتی ہے۔ کاروباری ساکھ کو بحال کرنا، کاروباری حوالے سے نئے ایگریمنٹ کرنا، روپے، پیسے یا دولت کے حوالے سے بھی آپ کو فیصلہ سازی کرتے ہوئے 8 نومبر سے 4 فروری تک یورانس کی رجت کے دوران خاصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی۔ اتفاقی طور پر آپ کی زندگیوں میں ایسے معاملات آ سکتے ہیں جو یورانس کی رجت کے باعث آپ کے تعلقات اور آپ کے ریلیشنز کے علاوہ دھن دولت اور آپ کی پروفیشنل لائف کو تھوڑا شیک کر سکتے ہیں، تھوڑا جھنجھوڑ سکتے ہیں۔ بیسیکلی یہ تبدیلیاں آپ کے لیے تھوڑی پریشانیاں پیدا کر سکتی ہیں، تاخیر پیدا کر سکتی ہیں، وہیں آپ کے لیے ایک نیا سینیریو ڈیولپ کریں گی۔
آپ کے لیے چیزوں کو دیکھنے کا انداز، چیزوں کو دیکھنے کا رخ تبدیل ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے اپرچونٹی ہوگی کہ آپ اپنے پوٹینشل سے، اپنے اندر جو موجود صلاحیتیں ہیں ان سے فائدہ حاصل کر سکیں، ان کو نیا رخ دے سکیں۔ آپ جانتے ہیں کہ زندگی میں ایسے مراحل آتے ہیں کہ انسان کو اوپر نیچے، اپ ڈاؤن سائیکل کو فیس کرنا پڑتا ہے۔ ایسی سچویشن میں انسان کے لیے کئی پرانے دروازے بند ہوتے ہیں، کہیں پرانی قسم کی اپرچونٹیز ختم ہوتی ہیں اور کہیں نئی قسم کی اپرچونٹیز جنم لیتی ہیں، کہیں نیا قسم کا ماحول بنتا ہے، انسان ایک نیکسٹ دور میں داخل ہوتا ہے۔ تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ ابھی آپ کے لیے ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ اس میں آپ کے لیے ابتدائی طور پر تھوڑی سی کنفیوژنز، تھوڑے سے مسائل پیدا ہوں گے، لیکن آگے چلتے چلتے جیسے جیسے یورانس اپنی رجت کے اختتام کی طرف بڑھے گا تو آپ اپنے کاروباری زندگی میں یا اپنے تعلقات میں بہتری دیکھ سکتے ہیں، اور آپ ان امیدوں، ان خواہشات اور ان توقعات کو پورا ہوتے دیکھ سکتے ہیں جو آپ کی زندگی میں خاصی امپورٹنس رکھتے ہیں، آپ کی زندگی کے لیے خاصی ضروری ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے معاملاتی زندگی میں اعتدال رکھیں، خود کو بیلنس رکھیں۔ بغاوت یا یکسر تبدیلی، انقلاب پسندی کے رجحانات جو آپ میں ہمیشہ چلتے رہتے ہیں، یا ہمیشہ لیڈرشپ یا آگے بڑھنے کی تمنا، منشا یا اسپرٹ اور جذبے سے بھرپور ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات چیزوں کو تحمل سے تھوڑا دیکھ کر سمجھ کر چلنا انسان کے لیے فائدہ ہوتا ہے، اور بعض اوقات چیزیں ہماری منشا اور مرضی کے مطابق پوری نہیں ہو رہی ہوتی تو ان کے پیچھے بھی کوئی فائدہ مند ریزن ہوتی ہے جو انسان نہیں جانتا۔ آپ کے لیے تھوڑا سا کروشل ٹائم آ رہا ہے، لیکن اس میں آپ اپنے لیے کئی فائدے کی راہیں تلاش کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ جیمنائی زوڈیک سائن یعنی برج جوزا سے تعلق رکھنے والے خواتینوں حضرات کے لیے یورانس کی رجت کیسے اثرات مرتب کرنے والی ہے۔ یورانس کی الٹی گردش آپ کی زندگی کے کن معاملات میں آپ کو کمپلیکیشنز یا ایسی سچویشنز دے سکتی ہے جس میں بعض معاملات کو آپ کو آگے لے کر چلنا شاید آپ کے لیے زیادہ مشکل ہو جائے، کیونکہ یورانس کا تعلق آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر سے ہے، یعنی یورانس آپ کا محبت کا سیارہ ہے جو کہ 6 ستمبر سے اپنی رجت کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور اس کا گردشی برج برج جوزا ہے، یعنی یورانس برج جوزا میں 6 ستمبر سے اپنی رجت کا آغاز کر چکا ہے۔ یورانس کی یہ رجت 4 فروری 2026 تک جاری رہے گی، جس میں آپ کو چند ایک شعبہ زندگی میں محتاط رہ کر آگے چلنا فائدہ دے گا۔ یورانس کی یہ رجت ان کن شعبہ جات کو افیکٹ کر سکتی ہے، جاننے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ معزز جیمنائی خواتینوں حضرات، یورانس پلانٹ آپ کے 11ویں سیکٹر میں 6 ستمبر سے اپنی الٹی گردش، اپنے ریٹروگریڈ کا آغاز کر چکا ہے۔ 11واں گھر کسی بھی ذائچے کا وہ گھر ہوتا ہے جو انسان کی سوشل زندگی سے تعلق رکھتا ہے۔ انسان کے سوشل تعلقات، انسان کی سماج کے ساتھ روابط، کنیکشنز اور کانٹیکٹ کرنا ہے۔ اس گھر سے انسان کی بعض امیدیں، خواہشات اور انسان کی دیگر چند تعلقات کے حوالے سے ریڈنگ لی جاتی ہے جو انسان کی زندگی میں خاصی مؤثر طریقے سے انسان کی زندگی کو آگے بڑھانے، انسان کی زندگی کا رخ تبدیل کرنے یا انسان کو خوشیاں دینے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ 6 ستمبر سے یورانس ابھی آپ کے 11ویں گھر میں رجت اختیار کر چکا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کے تعلقات میں آپ کو اکھاڑ پچھاڑ کی سچویشن کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ غیر متوقع طریقے سے جو آپ کے سوشل تعلقات ہیں، جو آپ کی دوستانہ زندگی ہے، اس میں آپ کو ریلیشنز میں اتار چڑھاؤ مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے بعض تعلقات کمزور ہو سکتے ہیں اور آپ کو اپنے تعلقات میں نا اتفاقی کی سچویشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسپیشلی دوستانہ زندگی میں لڑائی جھگڑے یا ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ رابطوں کو برقرار رکھنا، دل کو وسعت دینا ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ اس کے علاوہ جو آپ کی ماضی کی زندگی ہے، آپ کے جو ماضی کے دوستانہ تعلقات ہیں یا ماضی کے معاملات ہیں، وہ ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے آ سکتے ہیں، یعنی یوں کہا جا سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یورانس کی رجت جب تک جاری ہے، سوشل سطح پر اپنی عزت، اپنی آبرو، اپنی پوزیشن، اپنی حیثیت یا اپنے تعلقات کو برقرار رکھنے میں خاصے چیلنجز پیش آ سکتے ہیں۔ یورانس جو کہ جدت اور ہم آہنگی کا سیارہ ہے، یورانس جو کہ انسان کو غیر متوقع اور غیر معمولی طریقوں سے بعض خواہشات کے حصول میں، بعض معاملات کے انجام پانے میں مدد دیتا ہے،
अब रेट्रोग्रेड होगा, जिससे आपकी ज़िंदगी थोड़ी रुकी रुकी महसूस हो सकती है। आप अपने ताल्लुकात में वो पहले वाला चार्म शायद ना देख पाएं। आपके लिए अपने ताल्लुकात को बरकरार रखना, उनको एक सतह पर मेंटेन करके रखना मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी में नए नए दोस्तों की शमूलियत का सिलसिला भी रुक सकता है। यानी आप यूँ महसूस कर सकते हैं कि आप अगर किसी से ताल्लुकात बनाना चाहते हैं, किसी खास कम्युनिटी या किसी खास सोशल सेक्टर के करीब होना चाहते हैं या किसी खास सोसाइटी से मिलना चाहते हैं, तो आपके लिए उनमें जगह बनाना या उनकी कुर्बत हासिल करना शायद एक बड़ा चैलेंज हो। यूरानस 6 सितंबर से उल्टी गर्दिश में है और 8 नवंबर तक मुसलसल बुर्ज जोजा में रेट्रोग्रेड रहेगा, जिससे 8 नवंबर को आपको खसूसी एहतियातों की जरूरत होगी, खसूसी अपनी मामलाती जिंदगी में जो आपके ताल्लुकात हैं उनको मामूल पे रखने के लिए आपको अचानक से आपको यकसर तब्दीलियों की जरूरत नहीं है। अब 8 नवंबर तक यूरानस उल्टी गर्दिश में होगा, जिससे आपको अपने ताल्लुकात के दायरे को वसअत देने के बजाय कोशिश करनी चाहिए कि जो आपके पहले के रिलेशंस हैं, पहले की जो दोस्तियां हैं, उनको बेहतर करें, उनको मेंटेन रखें। अगर कोई कंफ्यूजन, इख्तलाफात या तनाज़ात हैं तो उनको दूर करने की कोशिश करें। आपको हो सकता है कि आने वाले दिनों में अपने सोशल रिलेशंस में ग्रो ना मिले। इसके अलावा आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी या जो आपके करीबी रिलेशंस हैं, बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं, उनको मेंटेन रखने, उनको बरकरार रखने में भी कुछ इश्यूज मिल सकते हैं। आपको चाहिए कि अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी या अपनी जो बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं या आपके जो अपने अजीज़ों अकारिब से जो ताल्लुकात हैं, इसके अलावा जो स्कूल कॉलेज के जो रिलेशंस हैं, उनमें भी मोहतात रहें। उनमें भी नए नए ताल्लुकात को बनाने से बेहतर है कि पहले वाले ताल्लुकात को मेंटेन रखें। 8 नवंबर को यूरानस पीछे हटते हटते बुर्जे सौर में दाखिल हो जाएगा, यानी आपके कारोबारी अमूर के घर में दाखिल हो जाएगा, जो 8 नवंबर से 4 फरवरी तक बुर्जे सौर में अपनी रुजत को जारी रखेगा, जिससे आपके लिए ज़रूरी है कि 8 नवंबर के बाद से ऐसे आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके कारोबारी मामलात 8 नवंबर के बाद से थोड़े से अफेक्ट हो सकते हैं। कारोबारी तेज़ी में मंदी का रुझान मिल सकता है। कारोबारी मामलात में आपको आगे बढ़ने में, आपको कारोबारी मामलात में चेंजेस करने या चीज़ों को एक नई शक्ल में पेश करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। कारोबारी तातुल, इल्तवा या डिले जैसी सिचुएशंस 8 नवंबर से 4 फरवरी तक हो सकता है आपको फेस करनी पड़े। इसके अलावा ऐसे अफराद जो नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या नई नौकरी का असूल चाहते हैं, आपके लिए भी 8 नवंबर से 4 फरवरी तक सूरत हाल थोड़ी कशीदा हो सकती है। कारोबारी साख को बहाल करना, कारोबारी हवाले से नए एग्रीमेंट करना, रुपए, पैसे या दौलत के हवाले से भी आपको फैसला साजी करते हुए 8 नवंबर से 4 फरवरी तक यूरानस की रुजत के दौरान खासी एहतियातों की ज़रूरत होगी। इत्तफाकी तौर पर आपकी ज़िंदगियों में ऐसे मामलात आ सकते हैं जो यूरानस की रुजत के बाइस आपके ताल्लुकात और आपके रिलेशंस के अलावा धन दौलत और आपकी प्रोफेशनल लाइफ को थोड़ा शेक कर सकते हैं, थोड़ा झंझोड़ सकते हैं। बेसिकली ये तब्दीलियां आपके लिए थोड़ी परेशानियां पैदा कर सकती हैं, ताख़ीर पैदा कर सकती हैं, वहीं आपके लिए एक नया सिनेरियो डेवलप करेंगी। आपके लिए चीज़ों को देखने का अंदाज, चीज़ों को देखने का रुख तब्दील हो सकता है। आपके लिए अपॉर्चुनिटी होगी कि आप अपने पोटेंशियल से, अपने अंदर जो मौजूद सलाहियतें हैं, उनसे फ़ायदा हासिल कर सकें, उनको नया रुख दे सकें। आप जानते हैं कि ज़िंदगी में ऐसे मराहिल आते हैं कि इंसान को ऊपर नीचे, अप डाउन साइकिल को फेस करना पड़ता है। ऐसी सिचुएशन में इंसान के लिए कई पुराने दरवाजे बंद होते हैं, कहीं पुरानी किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म होती हैं और कहीं नई किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ जन्म लेती हैं, कहीं नया किस्म का माहौल बनता है। इंसान एक नेक्स्ट दौर में दाखिल होता है, तो यूं कहा जा सकता है कि अभी आपके लिए एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है। इसमें आपके लिए इब्तदाई तौर पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन, थोड़े से मसाइल पैदा होंगे, लेकिन आगे चलते चलते जैसे जैसे यूरानस अपनी रुजत के इख्तिताम की तरफ बढ़ेगा, तो आप अपने कारोबारी ज़िंदगी में या अपने ताल्लुकात में बेहतरी देख सकते हैं और आप उन उम्मीदों, उन ख्वाहिशात और उन तवक्कुआत को पूरा होते देख सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी में खासी इंपॉर्टेंस रखते हैं, आपकी ज़िंदगी के लिए खासी ज़रूरी हैं। आपको चाहिए कि अपने मामूलाती ज़िंदगी में एतदाल रखें, ख़ुद को बैलेंस रखें। बगावत या यकसर तब्दीली, इनकलाब पसंदी के रुझानात जो आप में हमेशा चलते रहते हैं, या हमेशा लीडरशिप या आगे बढ़ने की तमन्ना, मंशा या स्पिरिट और जज्बे से भरपूर होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात चीज़ों को तहम्मुल से थोड़ा देख कर समझ कर चलना इंसान के लिए फ़ायदा होता है और बाज़ औक़ात
چیزیں ہماری منشا اور مرضی کے مطابق پوری نہیں ہو رہی ہوتی تو ان کے پیچھے بھی کوئی فائدہ مند ریزن ہوتی ہے جو انسان نہیں جانتا۔ آپ کے لیے تھوڑا سا کروشل ٹائم آ رہا ہے، لیکن اس میں آپ اپنے لیے کئی فائدے کی راہیں تلاش کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم دوستو، لیو زوڈک سائن یعنی برج اسد سے تعلق رکھنے والے خواتینوں حضرات کے لیے یورانس کی رجت کیسے اثرات مرتب کرنے والی ہے۔ یورانس کی الٹی گردش آپ کی زندگی کے کن معاملات میں آپ کو کمپلیکیشنز یا ایسی سچویشنز دے سکتی ہے جس میں بعض معاملات کو آپ کو آگے لے کر چلنا شاید آپ کے لیے زیادہ مشکل ہو جائے، چونکہ یورانس کا تعلق آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر سے ہے، یعنی یورانس آپ کا محبت کا سیارہ ہے جو کہ 6 ستمبر سے اپنی رجت کی شکل اختیار کر چکا ہے اور اس کا گردشی برج جوزہ ہے، یعنی یورانس برج جوزہ میں 6 ستمبر سے اپنی رجت کا آغاز کر چکا ہے۔ یورانس کی یہ رجت 4 فروری 2026 تک جاری رہے گی، جس میں آپ کو چند ایک شعبہ زندگی میں محتاط رہ کر آگے چلنا فائدہ دے گا۔ یورانس کی یہ رجت کن شعبہ جات کو افیکٹ کر سکتی ہے، جاننے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ موزس لیو خواتینوں حضرات، یورانس پلانٹ آپ کے 11ویں سیکٹر میں 6 ستمبر سے اپنی الٹی گردش اپنے ریٹروگریڈ کا آغاز کر چکا ہے۔ 11واں گھر کسی بھی ذائچے کا وہ گھر ہوتا ہے جو انسان کی سوشل زندگی سے تعلق رکھتا ہے۔ انسان کے سوشل تعلقات، انسان کی سماج کے ساتھ روابط، کنیکشنز اور کانٹیکٹ کرنا ہے۔ اس گھر سے انسان کی بعض امیدیں، خواہشات اور انسان کی دیگر چند تعلقات کے حوالے سے ریڈنگ لی جاتی ہے جو انسان کی زندگی میں خاصی مؤثر طریقے سے انسان کی زندگی کو آگے بڑھانے، انسان کی زندگی کا رخ تبدیل کرنے یا انسان کو خوشیاں دینے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ 6 ستمبر سے یورانس ابھی آپ کے 11ویں گھر میں رجت اختیار کر چکا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کے تعلقات میں آپ کو اکھاڑ پچھاڑ کی سچویشن کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ غیر متوقع طریقے سے جو آپ کے سوشل تعلقات ہیں، جو آپ کی دوستانہ زندگی ہے، اس میں آپ کو ریلیشنز میں اتار چڑھاؤ مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے بعض تعلقات کمزور ہو سکتے ہیں اور آپ کو اپنے تعلقات میں نا اتفاقی کی سچویشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسپیشلی دوستانہ زندگی میں لڑائی جھگڑے یا ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ رابطوں کو برقرار رکھنا، دل کو وسعت دینا ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ اس کے علاوہ جو آپ کی ماضی کی زندگی ہے، آپ کے جو ماضی کے دوستانہ تعلقات ہیں یا ماضی کے معاملات ہیں، وہ ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے آ سکتے ہیں۔ یعنی یوں کہا جا سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یورانس کی رجت جب تک جاری ہے، سوشل سطح پر اپنی عزت، اپنی آبرو، اپنی پوزیشن، اپنی حیثیت یا اپنے تعلقات کو برقرار رکھنے میں خاصے چیلنجز پیش آ سکتے ہیں۔ یورانس جو کہ جدت اور ہم آہنگی کا سیارہ ہے، یورانس جو کہ انسان کو غیر متوقع اور غیر معمولی طریقوں سے بعض خواہشات کے حصول میں، بعض معاملات کے انجام پانے میں مدد دیتا ہے، اب ریٹروگریڈ ہوگا، جس سے آپ کی زندگی تھوڑی رکی محسوس ہو سکتی ہے۔ آپ اپنے تعلقات میں وہ پہلے والا چارم شاید نہ دیکھ پائیں۔ آپ کے لیے اپنے تعلقات کو برقرار رکھنا، ان کو ایک سطح پر مینٹین کر کے رکھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی میں نئے دوستوں کی شمولیت کا سلسلہ بھی رک سکتا ہے، یعنی آپ یوں محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ اگر کسی سے تعلقات بنانا چاہتے ہیں، کسی خاص کمیونٹی یا کسی خاص سوشل سیکٹر کے قریب ہونا چاہتے ہیں یا کسی خاص سوسائٹی سے ملنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے ان میں جگہ بنانا یا ان کی قربت حاصل کرنا شاید ایک بڑا چیلنج ہو۔ یورانس 6 ستمبر سے الٹی گردش میں ہے اور 8 نومبر تک مسلسل برج جوزہ میں ریٹروگریڈ رہے گا، جس سے 8 نومبر کو آپ کو خصوصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی، خصوصی اپنی معاملاتی زندگی میں جو آپ کے تعلقات ہیں ان کو معمول پہ رکھنے کے لیے آپ کو اچانک سے آپ کو یکسر تبدیلیوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اب 8 نومبر تک یورانس الٹی گردش میں ہوگا، جس سے آپ کو اپنے تعلقات کے دائرے کو وسعت دینے کے بجائے کوشش کرنی چاہیے کہ جو آپ کے پہلے کے ریلیشنز ہیں، پہلے کی جو دوستیاں ہیں، ان کو بہتر کریں، ان کو مینٹین رکھیں۔ اگر کوئی کنفیوژن، اختلافات یا تنازعات ہیں تو ان کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اپنے سوشل ریلیشنز میں گرو نہ ملے۔ اس کے علاوہ آپ کی محبت کی زندگی
या जो आपके करीबी रिलेशंस हैं, बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं, उनको मेंटेन रखने, उनको बरकरार रखने में भी कुछ इश्यूज मिल सकते हैं। आपको चाहिए कि अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी या अपनी जो बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं या आपके जो अपने अजीज़ों अकारिब से जो ताल्लुकात हैं, इसके अलावा जो स्कूल कॉलेज के जो रिलेशंस हैं उनमें भी मोहतात रहें। उनमें भी नए नए ताल्लुकात को बनाने से बेहतर है कि पहले वाले ताल्लुकात को मेंटेन रखें। 8 नवंबर को यूरानस पीछे हटते हटते बुर्जे सौर में दाखिल हो जाएगा, यानी आपके कारोबारी अमूर के घर में दाखिल हो जाएगा, जो 8 नवंबर से 4 फरवरी तक बुर्जे सौर में अपनी रुजत को जारी रखेगा, जिससे आपके लिए ज़रूरी है कि 8 नवंबर के बाद से ऐसे आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके कारोबारी मामलात 8 नवंबर के बाद से थोड़े से अफेक्ट हो सकते हैं। कारोबारी तेज़ी में मंदी का रुझान मिल सकता है। कारोबारी मामलात में आपको आगे बढ़ने में, आपको कारोबारी मामलात में चेंजेस करने या चीज़ों को एक नई शक्ल में पेश करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। कारोबारी तातुल, इल्तवा या डिले जैसी सिचुएशंस 8 नवंबर से 4 फरवरी तक हो सकता है आपको फेस करनी पड़े। इसके अलावा ऐसे अफराद जो नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या नई नौकरी का असूल चाहते हैं, आपके लिए भी 8 नवंबर से 4 फरवरी तक सूरत हाल थोड़ी कशीदा हो सकती है। कारोबारी साख को बहाल करना, कारोबारी हवाले से नए एग्रीमेंट करना, रुपए, पैसे या दौलत के हवाले से भी आपको फैसला साजी करते हुए 8 नवंबर से 4 फरवरी तक यूरानस की रुजत के दौरान खासी एहतियातों की ज़रूरत होगी। इत्तफाकी तौर पर आपकी ज़िंदगियों में ऐसे मामलात आ सकते हैं जो यूरानस की रुजत के बाइस आपके ताल्लुकात और आपके रिलेशंस के अलावा धन दौलत और आपकी प्रोफेशनल लाइफ को थोड़ा शेक कर सकते हैं, थोड़ा झंझोड़ सकते हैं। बेसिकली ये तब्दीलियां आपके लिए थोड़ी परेशानियां पैदा कर सकती हैं, ताख़ीर पैदा कर सकती हैं। वहीं आपके लिए एक नया सिनेरियो डेवलप करेंगी। आपके लिए चीज़ों को देखने का अंदाज, चीज़ों को देखने का रुख तब्दील हो सकता है। आपके लिए अपॉर्चुनिटी होगी कि आप अपने पोटेंशियल से, अपने अंदर जो मौजूद सलाहियतें हैं उनसे फ़ायदा हासिल कर सकें, उनको नया रुख दे सकें। आप जानते हैं कि ज़िंदगी में ऐसे मराहिल आते हैं कि इंसान को ऊपर नीचे, अप डाउन साइकिल को फेस करना पड़ता है। ऐसी सिचुएशन में इंसान के लिए कई पुराने दरवाजे बंद होते हैं, कहीं पुरानी किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म होती हैं और कहीं नई किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ जन्म लेती हैं, कहीं नया किस्म का माहौल बनता है। इंसान एक नेक्स्ट दौर में दाखिल होता है। तो यूं कहा जा सकता है कि अभी आपके लिए एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है। इसमें आपके लिए इब्तदाई तौर पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन, थोड़े से मसाइल पैदा होंगे, लेकिन आगे चलते चलते जैसे जैसे यूरानस अपनी रुजत के इख्तिताम की तरफ बढ़ेगा तो आप अपने कारोबारी ज़िंदगी में या अपने ताल्लुकात में बेहतरी देख सकते हैं और आप उन उम्मीदों, उन ख्वाहिशात और उन तवक्कुआत को पूरा होते देख सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी में खासी इंपॉर्टेंस रखते हैं, आपकी ज़िंदगी के लिए खासी ज़रूरी हैं। आपको चाहिए कि अपने मामूलाती ज़िंदगी में एतदाल रखें, ख़ुद को बैलेंस रखें। बगावत या यकसर तब्दीली, इनकलाब पसंदी के रुझानात जो आप में हमेशा चलते रहते हैं, या हमेशा लीडरशिप या आगे बढ़ने की तमन्ना, मंशा या स्पिरिट और जज्बे से भरपूर होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात चीज़ों को तहम्मुल से थोड़ा देख कर समझ कर चलना इंसान के लिए फ़ायदा होता है। और बाज़ औक़ात चीज़ें हमारी मंशा और मर्ज़ी के मुताबिक पूरी नहीं हो रही होती तो उनके पीछे भी कोई फ़ायदेमंद रीज़न होती है जो इंसान नहीं जानता। आपके लिए थोड़ा सा क्रूशल टाइम आ रहा है, लेकिन इसमें आप अपने लिए कई फ़ायदे की राहें तलाश कर सकते हैं। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। कैंसर ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज सरतान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए यूरानस की रुजत कैसे असरात मुरतब करने वाली है। यूरानस की उल्टी गर्दिश आपकी ज़िंदगी के किन मामलात में आपको कॉम्प्लिकेशंस या ऐसी सिचुएशंस दे सकती है जिसमें बाज़ मामलात को आपको आगे लेकर चलना शायद आपके लिए ज़्यादा मुश्किल हो जाए, क्योंकि यूरानस का ताल्लुक़ आपके ज़ायचे के 7वें घर से है। यानी यूरानस आपका मोहब्बत का सियारा है जो कि 6 सितंबर से अपनी रुजत की शक्ल इख्तियार कर चुका है और इसका गर्दिशी बुर्ज बुर्ज जोज़ा है। यानी यूरानस बुर्ज जोज़ा में 6 सितंबर से अपनी रुजत का आगाज़ कर चुका है। यूरानस की ये रुजत 4 फरवरी 2026 तक जारी रहेगी, जिसमें आपको चंद एक शोबे ज़िंदगी में मोहतात रहकर आगे चलना फ़ायदा देगा। यूरानस की ये रुजत किन किन शोबे जात को अफेक्ट कर सकती है, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
मोज़ेस कैंसर ख़वातीनों हज़रात, यूरानस प्लैनेट आपके 11वें सेक्टर में 6 सितंबर से अपनी उल्टी गर्दिश अपने रेट्रोग्रेड का आगाज़ कर चुका है। 11वां घर किसी भी ज़ायचे का वो घर होता है जो इंसान की सोशल ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है। इंसान के सोशल ताल्लुकात इंसान की समाज के साथ रवाबत, कनेक्शंस और कॉन्टैक्ट करना है। इस घर से इंसान की बाज़ उम्मीदें, ख्वाहिशात और इंसान की दीगर चंद ताल्लुकात के हवाले से रीडिंग ली जाती है जो इंसान की ज़िंदगी में खासी मौसर तरीके से इंसान की ज़िंदगी को आगे बढ़ाने, इंसान की ज़िंदगी का रुख तब्दील करने या इंसान को खुशियाँ देने में अपना किरदार अदा करते हैं। 6 सितंबर से यूरानस अभी आपके 11वें घर में रुजत इख्तियार कर चुका है, जिससे जाहिर होता है कि आपके ताल्लुकात में आपको उखाड़ पिछाड़ की सिचुएशन को फेस करना पड़ सकता है। गैर मुतवक्को तरीके से जो आपके सोशल ताल्लुकात हैं, जो आपकी दोस्ताना ज़िंदगी है, उसमें आपको रिलेशंस में उतार चढ़ाव मिल सकता है। इसके अलावा आपके बाज़ ताल्लुकात कमज़ोर हो सकते हैं और आपको अपने ताल्लुकात में नाइतफाक़ी की सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है। स्पेशली दोस्ताना ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े या एक दूसरे के साथ हम आहंगी पैदा करना, एक दूसरे के साथ राब्तों को बरकरार रखना, दिल को वुसअत देना एक बड़ा चैलेंज होगा। इसके अलावा जो आपकी माजी की ज़िंदगी है, आपके जो माजी के दोस्ताना ताल्लुकात हैं या माजी के मामलात हैं, वो एक दफ़ा फिर आपके सामने आ सकते हैं। यानी यूँ कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में यूरानस की रुज्जत जब तक जारी है, सोशल सतह पर अपनी इज्जत, अपनी आबरू, अपनी पोजीशन, अपनी हैसियत या अपने ताल्लुकात को बरकरार रखने में खासे चैलेंजेस पेश आ सकते हैं। यूरानस जो कि जिद्दत और हम मांगी का स्यारा है, यूरानस जो कि इंसान को गैर मुतवक्को और गैर मामूली तरीकों से बाज़ ख्वाहिशात के असूल में बाज़ मामलात के अंजाम पाने में मदद देता है, अब रेट्रोग्रेड होगा, जिससे आपकी ज़िंदगी थोड़ी रुकी रुकी महसूस हो सकती है। आप अपने ताल्लुकात में वो पहले वाला चार्म शायद ना देख पाएं। आपके लिए अपने ताल्लुकात को बरकरार रखना, उनको एक सतह पर मेंटेन करके रखना मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी में नए नए दोस्तों की शमूलियत का सिलसिला भी रुक सकता है। यानी आप यूँ महसूस कर सकते हैं कि आप अगर किसी से ताल्लुकात बनाना चाहते हैं, किसी खास कम्युनिटी या किसी खास सोशल सेक्टर के करीब होना चाहते हैं या किसी खास सोसाइटी से मिलना चाहते हैं, तो आपके लिए उनमें जगह बनाना या उनकी कुर्बत हासिल करना शायद एक बड़ा चैलेंज हो। यूरानस 6 सितंबर से उल्टी गर्दिश में है और 8 नवंबर तक मुसलसल बुर्ज जोज़ा में रेट्रोग्रेड रहेगा, जिससे 8 नवंबर को आपको खसूसी एहतियातों की ज़रूरत होगी, खसूसी अपनी मामलाती ज़िंदगी में जो आपके ताल्लुकात हैं उनको मामूल पे रखने के लिए आपको अचानक से आपको यकसर तब्दीलियों की ज़रूरत नहीं है। अब 8 नवंबर तक यूरानस उल्टी गर्दिश में होगा, जिससे आपको अपने ताल्लुकात के दायरे को वुसअत देने के बजाय कोशिश करनी चाहिए कि जो आपके पहले के रिलेशंस हैं, पहले की जो दोस्तियां हैं, उनको बेहतर करें, उनको मेंटेन रखें। अगर कोई कन्फ्यूजन, इख्तलाफात या तनाज़ात हैं तो उनको दूर करने की कोशिश करें। आपको हो सकता है कि आने वाले दिनों में अपने सोशल रिलेशंस में ग्रो ना मिले। इसके अलावा आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी या जो आपके करीबी रिलेशंस हैं, बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं, उनको मेंटेन रखने, उनको बरकरार रखने में भी कुछ इश्यूज मिल सकते हैं। आपको चाहिए कि अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी या अपनी जो बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं या आपके जो अपने अजीज़ों अकारिब से जो ताल्लुकात हैं, इसके अलावा जो स्कूल कॉलेज के जो रिलेशंस हैं, उनमें भी मोहतात रहें। उनमें भी नए नए ताल्लुकात को बनाने से बेहतर है कि पहले वाले ताल्लुकात को मेंटेन रखें। 8 नवंबर को यूरानस पीछे हटते हटते बुर्जे सौर में दाखिल हो जाएगा, यानी आपके कारोबारी अमूर के घर में दाखिल हो जाएगा, जो 8 नवंबर से 4 फरवरी तक बुर्जे सौर में अपनी रुजत को जारी रखेगा, जिससे आपके लिए ज़रूरी है कि 8 नवंबर के बाद से ऐसे आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके कारोबारी मामलात 8 नवंबर के बाद से थोड़े से अफेक्ट हो सकते हैं। कारोबारी तेज़ी में मंदी का रुझान मिल सकता है। कारोबारी मामलात में आपको आगे बढ़ने में, आपको कारोबारी मामलात में चेंजेस करने या चीज़ों को एक नई शक्ल में पेश करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। कारोबारी तातुल, इल्तवा या डिले जैसी सिचुएशंस 8 नवंबर से 4 फरवरी तक हो सकता है आपको फेस करनी पड़े। इसके अलावा ऐसे अफराद जो नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या नई नौकरी का असूल चाहते हैं, आपके लिए भी 8 नवंबर से 4 फरवरी तक सूरत हाल थोड़ी कशीदा हो सकती है। कारोबारी साख को बहाल करना, कारोबारी हवाले से नए एग्रीमेंट करना
रुपए, पैसे या दौलत के हवाले से भी आपको फैसला साजी करते हुए 8 नवंबर से 4 फरवरी तक यूरानस की रुज्जत के दौरान खासी एहतियातों की ज़रूरत होगी। इत्तफाकी तौर पर आपकी ज़िंदगियों में ऐसे मामलात आ सकते हैं जो यूरानस की रुज्जत के बाइस आपके ताल्लुकात और आपके रिलेशंस के अलावा धन दौलत और आपकी प्रोफेशनल लाइफ को थोड़ा शेक कर सकते हैं, थोड़ा झंझोड़ सकते हैं। बेसिकली ये तब्दीलियां आपके लिए थोड़ी परेशानियां पैदा कर सकती हैं, ताख़ीर पैदा कर सकती हैं। वहीं आपके लिए एक नया सिनेरियो डेवलप करेंगी। आपके लिए चीज़ों को देखने का अंदाज, चीज़ों को देखने का रुख तब्दील हो सकता है। आपके लिए अपॉर्चुनिटी होगी कि आप अपने पोटेंशियल से, अपने अंदर जो मौजूद सलाहियतें हैं उनसे फ़ायदा हासिल कर सकें, उनको नया रुख दे सकें। आप जानते हैं कि ज़िंदगी में ऐसे मराहिल आते हैं कि इंसान को ऊपर नीचे, अप डाउन साइकिल को फेस करना पड़ता है। ऐसी सिचुएशन में इंसान के लिए कई पुराने दरवाजे बंद होते हैं, कहीं पुरानी किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म होती हैं और कहीं नई किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ जन्म लेती हैं, कहीं नया किस्म का माहौल बनता है। इंसान एक नेक्स्ट दौर में दाखिल होता है। तो यूं कहा जा सकता है कि अभी आपके लिए एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है। इसमें आपके लिए इब्तदाई तौर पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन, थोड़े से मसाइल पैदा होंगे, लेकिन आगे चलते चलते जैसे जैसे यूरानस अपनी रुज्जत के इख्तिताम की तरफ बढ़ेगा तो आप अपने कारोबारी ज़िंदगी में या अपने ताल्लुकात में बेहतरी देख सकते हैं और आप उन उम्मीदों, उन ख्वाहिशात और उन तवक्कुआत को पूरा होते देख सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी में खासी इंपॉर्टेंस रखते हैं, आपकी ज़िंदगी के लिए खासी ज़रूरी हैं। आपको चाहिए कि अपने मामूलाती ज़िंदगी में एतदाल रखें, ख़ुद को बैलेंस रखें। बगावत या यकसर तब्दीली, इनकलाब पसंदी के रुझानात जो आप में हमेशा चलते रहते हैं, या हमेशा लीडरशिप या आगे बढ़ने की तमन्ना, मंशा या स्पिरिट और जज्बे से भरपूर होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात चीज़ों को तहम्मुल से थोड़ा देख कर समझ कर चलना इंसान के लिए फ़ायदा होता है। और बाज़ औक़ात चीज़ें हमारी मंशा और मर्ज़ी के मुताबिक पूरी नहीं हो रही होती तो उनके पीछे भी कोई फ़ायदेमंद रीज़न होती है जो इंसान नहीं जानता। आपके लिए थोड़ा सा क्रूशल टाइम आ रहा है, लेकिन इसमें आप अपने लिए कई फ़ायदे की राहें तलाश कर सकते हैं। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। लिब्रा ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज मीज़ान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए यूरानस की रुज्जत कैसे असरात मुरतब करने वाली है। यूरानस की उल्टी गर्दिश आपकी ज़िंदगी के किन मामलात में आपको कॉम्प्लिकेशंस या ऐसी सिचुएशंस दे सकती है जिसमें बाज़ मामलात को आपको आगे लेकर चलना शायद आपके लिए ज़्यादा मुश्किल हो जाए, क्योंकि यूरानस का ताल्लुक आपके ज़ायचे के 7वें घर से है। यानी यूरानस आपका मोहब्बत का सियारा है जो कि 6 सितंबर से अपनी रुज्जत की शक्ल इख्तियार कर चुका है और इसका गर्दिशी बुर्ज जोज़ा है। यानी यूरानस बुर्ज जोज़ा में 6 सितंबर से अपनी रुज्जत का आगाज़ कर चुका है। यूरानस की ये रुज्जत 4 फरवरी 2026 तक जारी रहेगी, जिसमें आपको चंद एक शोबे ज़िंदगी में मोहतात रहकर आगे चलना फ़ायदा देगा। यूरानस की ये रुज्जत किन किन शोबे जात को अफेक्ट कर सकती है, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़िस लिब्रा ख़वातीनों हज़रात, यूरानस प्लैनेट आपके 11वें सेक्टर में 6 सितंबर से अपनी उल्टी गर्दिश, अपने रेट्रोग्रेड का आगाज़ कर चुका है। 11वां घर किसी भी ज़ायचे का वो घर होता है जो इंसान की सोशल ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है। इंसान के सोशल ताल्लुकात, इंसान की समाज के साथ रवाबत, कनेक्शंस और कॉन्टैक्ट करना है। इस घर से इंसान की बाज़ उम्मीदें, ख्वाहिशात और इंसान की दीगर चंद ताल्लुकात के हवाले से रीडिंग ली जाती है जो इंसान की ज़िंदगी में खासी मौसर तरीके से इंसान की ज़िंदगी को आगे बढ़ाने, इंसान की ज़िंदगी का रुख तब्दील करने या इंसान को खुशियाँ देने में अपना किरदार अदा करते हैं। 6 सितंबर से यूरानस अभी आपके 11वें घर में रुज्जत इख्तियार कर चुका है, जिससे जाहिर होता है कि आपके ताल्लुकात में आपको उखाड़ पिछाड़ की सिचुएशन को फेस करना पड़ सकता है। गैर मुतवक्को तरीके से जो आपके सोशल ताल्लुकात हैं, जो आपकी दोस्ताना ज़िंदगी है, उसमें आपको रिलेशंस में उतार चढ़ाव मिल सकता है। इसके अलावा आपके बाज़ ताल्लुकात कमज़ोर हो सकते हैं और आपको अपने ताल्लुकात में नाइतफाक़ी की सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है। स्पेशली दोस्ताना ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े या एक दूसरे के साथ हम आहंगी पैदा करना, एक दूसरे के साथ राब्तों को बरकरार रखना, दिल को वुसअत देना एक बड़ा चैलेंज होगा। इसके अलावा जो आपकी माजी की ज़िंदगी है, आपके जो माजी के दोस्ताना ताल्लुकात हैं या माजी के मामलात हैं, वो एक दफ़ा फिर आपके सामने आ सकते हैं। यानी यूँ कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में यूरानस की रुज्जत जब तक जारी है, सोशल सतह पर अपनी इज्जत, अपनी आबरू, अपनी पोजीशन, अपनी हैसियत या अपने ताल्लुकात को बरकरार
برقرار رکھنے میں خاصے چیلنجز پیش آ سکتے ہیں۔ یورانس جو کہ جدت اور ہم آہنگی کا سیارہ ہے، یورانس جو کہ انسان کو غیر متوقع اور غیر معمولی طریقوں سے بعض خواہشات کے حصول میں، بعض معاملات کے انجام پانے میں مدد دیتا ہے، اب ریٹروگریڈ ہوگا، جس سے آپ کی زندگی تھوڑی رکی رکی محسوس ہو سکتی ہے۔ آپ اپنے تعلقات میں وہ پہلے والا چارم شاید نہ دیکھ پائیں۔ آپ کے لیے اپنے تعلقات کو برقرار رکھنا، ان کو ایک سطح پر مینٹین کر کے رکھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی میں نئے نئے دوستوں کی شمولیت کا سلسلہ بھی رک سکتا ہے، یعنی آپ یوں محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ اگر کسی سے تعلقات بنانا چاہتے ہیں، کسی خاص کمیونٹی یا کسی خاص سوشل سیکٹر کے قریب ہونا چاہتے ہیں یا کسی خاص سوسائٹی سے ملنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے ان میں جگہ بنانا یا ان کی قربت حاصل کرنا شاید ایک بڑا چیلنج ہو۔ یورانس 6 ستمبر سے الٹی گردش میں ہے اور 8 نومبر تک مسلسل برج جوزہ میں ریٹروگریڈ رہے گا، جس سے 8 نومبر کو آپ کو خصوصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی، خصوصی اپنی معاملاتی زندگی میں جو آپ کے تعلقات ہیں ان کو معمول پہ رکھنے کے لیے آپ کو اچانک سے آپ کو یکسر تبدیلیوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اب 8 نومبر تک یورانس الٹی گردش میں ہوگا، جس سے آپ کو اپنے تعلقات کے دائرے کو وسعت دینے کے بجائے کوشش کرنی چاہیے کہ جو آپ کے پہلے کے ریلیشنز ہیں، پہلے کی جو دوستیاں ہیں، ان کو بہتر کریں، ان کو مینٹین رکھیں۔ اگر کوئی کنفیوژن، اختلافات یا تنازعات ہیں تو ان کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اپنے سوشل ریلیشنز میں گرو نہ ملے۔ اس کے علاوہ آپ کی محبت کی زندگی یا جو آپ کے قریبی ریلیشنز ہیں، بہن بھائیوں سے جو تعلقات ہیں، ان کو مینٹین رکھنے، ان کو برقرار رکھنے میں بھی کچھ ایشوز مل سکتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنی محبت کی زندگی یا اپنی جو بہن بھائیوں سے جو تعلقات ہیں یا آپ کے جو اپنے عزیز و اقارب سے جو تعلقات ہیں، اس کے علاوہ جو اسکول کالج کے جو ریلیشنز ہیں، ان میں بھی محتاط رہیں۔ ان میں بھی نئے نئے تعلقات کو بنانے سے بہتر ہے کہ پہلے والے تعلقات کو مینٹین رکھیں۔ 8 نومبر کو یورانس پیچھے ہٹتے ہٹتے برج ثور میں داخل ہو جائے گا، یعنی آپ کے کاروباری امور کے گھر میں داخل ہو جائے گا، جو 8 نومبر سے 4 فروری تک برج ثور میں اپنی رجت کو جاری رکھے گا، جس سے آپ کے لیے ضروری ہے کہ 8 نومبر کے بعد سے ایسے آپ کی پروفیشنل لائف، آپ کے کاروباری معاملات 8 نومبر کے بعد سے تھوڑے سے افیکٹ ہو سکتے ہیں۔ کاروباری تیزی میں مندی کا رجحان مل سکتا ہے۔ کاروباری معاملات میں آپ کو آگے بڑھنے میں، آپ کو کاروباری معاملات میں چینجز کرنے یا چیزوں کو ایک نئی شکل میں پیش کرنا آپ کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ کاروباری تعطل، التوا یا ڈیلے جیسی سچویشنز 8 نومبر سے 4 فروری تک ہو سکتا ہے آپ کو فیس کرنی پڑے۔ اس کے علاوہ ایسے افراد جو نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا نئی نوکری کا حصول چاہتے ہیں، آپ کے لیے بھی 8 نومبر سے 4 فروری تک صورتحال تھوڑی کشیدہ ہو سکتی ہے۔ کاروباری ساکھ کو بحال کرنا، کاروباری حوالے سے نئے ایگریمنٹ کرنا، روپے، پیسے یا دولت کے حوالے سے بھی آپ کو فیصلہ سازی کرتے ہوئے 8 نومبر سے 4 فروری تک یورانس کی رجت کے دوران خاصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی۔ اتفاقی طور پر آپ کی زندگیوں میں ایسے معاملات آ سکتے ہیں جو یورانس کی رجت کے باعث آپ کے تعلقات اور آپ کے ریلیشنز کے علاوہ دھن دولت اور آپ کی پروفیشنل لائف کو تھوڑا شیک کر سکتے ہیں، تھوڑا جھنجھوڑ سکتے ہیں۔ بیسیکلی یہ تبدیلیاں آپ کے لیے تھوڑی پریشانیاں پیدا کر سکتی ہیں، تاخیر پیدا کر سکتی ہیں، وہیں آپ کے لیے ایک نیا سینیریو ڈیولپ کریں گی۔ آپ کے لیے چیزوں کو دیکھنے کا انداز، چیزوں کو دیکھنے کا رخ تبدیل ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے اپرچونٹی ہوگی کہ آپ اپنے پوٹینشیل سے، اپنے اندر جو موجود صلاحیتیں ہیں، ان سے فائدہ حاصل کر سکیں، ان کو نیا رخ دے سکیں۔ آپ جانتے ہیں کہ زندگی میں ایسے مراحل آتے ہیں کہ انسان کو اوپر نیچے، اپ ڈاؤن سائیکل کو فیس کرنا پڑتا ہے۔ ایسی سچویشن میں انسان کے لیے کئی پرانے دروازے بند ہوتے ہیں، کہیں پرانی قسم کی اپرچونٹیز ختم ہوتی ہیں اور کہیں نئی قسم کی اپرچونٹیز جنم لیتی ہیں، کہیں نیا قسم کا ماحول بنتا ہے۔ انسان ایک نیکسٹ دور میں داخل ہوتا ہے، تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ ابھی آپ کے لیے ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ اس میں آپ کے لیے ابتدائی طور پر تھوڑی سی کنفیوژنز، تھوڑے سے مسائل پیدا ہوں گے، لیکن آگے چلتے چلتے جیسے جیسے یورانس اپنی رجت کے اختتام کی طرف بڑھے گا تو آپ اپنے کاروباری زندگی میں یا اپنے تعلقات میں بہتری دیکھ سکتے ہیں، اور آپ ان امیدوں، ان خواہشات اور ان توقعات کو پورا ہوتے دیکھ سکتے ہیں جو آپ کی زندگی میں خاصی امپورٹنس رکھتے ہیں۔
آپ کی زندگی کے لیے خاصی ضروری ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے معاملاتی زندگی میں اعتدال رکھیں، خود کو بیلنس رکھیں۔ بغاوت یا یکسر تبدیلی، انقلاب پسندی کے رجحانات جو آپ میں ہمیشہ چلتے رہتے ہیں، یا ہمیشہ لیڈرشپ یا آگے بڑھنے کی تمنا، منشا یا اسپرٹ اور جذبے سے بھرپور ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات چیزوں کو تحمل سے تھوڑا دیکھ کر سمجھ کر چلنا انسان کے لیے فائدہ ہوتا ہے، اور بعض اوقات چیزیں ہماری منشا اور مرضی کے مطابق پوری نہیں ہو رہی ہوتی تو ان کے پیچھے بھی کوئی فائدہ مند ریزن ہوتی ہے جو انسان نہیں جانتا۔ آپ کے لیے تھوڑا سا کروشل ٹائم آ رہا ہے، لیکن اس میں آپ اپنے لیے کئی فائدے کی راہیں تلاش کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم دوستو، سیجیٹیریس زوڈک سائن یعنی برج قوس سے تعلق رکھنے والے خواتینوں حضرات کے لیے یورانس کی رجت کیسے اثرات مرتب کرنے والی ہے۔ یورانس کی الٹی گردش آپ کی زندگی کے کن معاملات میں آپ کو کمپلیکیشنز یا ایسی سچویشنز دے سکتی ہے جس میں بعض معاملات کو آپ کو آگے لے کر چلنا شاید آپ کے لیے زیادہ مشکل ہو جائے، کیونکہ یورانس کا تعلق آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر سے ہے، یعنی یورانس آپ کا محبت کا سیارہ ہے جو کہ 6 ستمبر سے اپنی رجت کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور اس کا گردشی برج جوزہ ہے، یعنی یورانس برج جوزہ میں 6 ستمبر سے اپنی رجت کا آغاز کر چکا ہے۔ یورانس کی یہ رجت 4 فروری 2026 تک جاری رہے گی، جس میں آپ کو چند ایک شعبہ زندگی میں محتاط رہ کر آگے چلنا فائدہ دے گا۔ یورانس کی یہ رجت کن شعبہ جات کو افیکٹ کر سکتی ہے، جاننے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ معزز سیجیٹیریس خواتینوں حضرات، یورانس پلانٹ آپ کے 11ویں سیکٹر میں 6 ستمبر سے اپنی الٹی گردش اپنے ریٹروگریڈ کا آغاز کر چکا ہے۔ 11واں گھر کسی بھی ذائچے کا وہ گھر ہوتا ہے جو انسان کی سوشل زندگی سے تعلق رکھتا ہے۔ انسان کے سوشل تعلقات، انسان کی سماج کے ساتھ روابط، کنیکشنز اور کانٹیکٹ کرنا ہے۔ اس گھر سے انسان کی بعض امیدیں، خواہشات اور انسان کی دیگر چند تعلقات کے حوالے سے ریڈنگ لی جاتی ہے جو انسان کی زندگی میں خاصی مؤثر طریقے سے انسان کی زندگی کو آگے بڑھانے، انسان کی زندگی کا رخ تبدیل کرنے یا انسان کو خوشیاں دینے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ 6 ستمبر سے یورانس ابھی آپ کے 11ویں گھر میں رجت اختیار کر چکا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کے تعلقات میں آپ کو اکھاڑ پچھاڑ کی سچویشن کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ غیر متوقع طریقے سے جو آپ کی سوشل تعلقات ہیں، جو آپ کی دوستانہ زندگی ہے، اس میں آپ کو ریلیشنز میں اتار چڑھاؤ مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے بعض تعلقات کمزور ہو سکتے ہیں اور آپ کو اپنے تعلقات میں نا اتفاقی کی سچویشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسپیشلی دوستانہ زندگی میں لڑائی جھگڑے یا ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ رابطوں کو برقرار رکھنا، دل کو وسعت دینا ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ اس کے علاوہ جو آپ کی ماضی کی زندگی ہے، آپ کے جو ماضی کے دوستانہ تعلقات ہیں یا ماضی کے معاملات ہیں، وہ ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے آ سکتے ہیں، یعنی یوں کہا جا سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یورانس کی رجت جب تک جاری ہے، سوشل سطح پر اپنی عزت، اپنی آبرو، اپنی پوزیشن، اپنی حیثیت یا اپنے تعلقات کو برقرار رکھنے میں خاصے چیلنجز پیش آ سکتے ہیں۔ یورانس جو کہ جدت اور ہم آہنگی کا سیارہ ہے، یورانس جو کہ انسان کو غیر متوقع اور غیر معمولی طریقوں سے بعض خواہشات کے حصول میں، بعض معاملات کے انجام پانے میں مدد دیتا ہے، اب ریٹروگریڈ ہوگا، جس سے آپ کی زندگی تھوڑی رکی محسوس ہو سکتی ہے۔ آپ اپنے تعلقات میں پہلے والا چارم شاید نہ دیکھ پائیں۔ آپ کے لیے اپنے تعلقات کو برقرار رکھنا، ان کو ایک سطح پر مینٹین کر کے رکھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی میں نئے دوستوں کی شمولیت کا سلسلہ بھی رک سکتا ہے، یعنی آپ یوں محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ اگر کسی سے تعلقات بنانا چاہتے ہیں، کسی خاص کمیونٹی یا کسی خاص سوشل سیکٹر کے قریب ہونا چاہتے ہیں یا کسی خاص سوسائٹی سے ملنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے ان میں جگہ بنانا یا ان کی قربت حاصل کرنا شاید ایک بڑا چیلنج ہو۔ یورانس 6 ستمبر سے الٹی گردش میں ہے اور 8 نومبر تک مسلسل برج جوزہ میں ریٹروگریڈ رہے گا، جس سے 8 نومبر کو آپ کو خصوصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی، خصوصی اپنی معاملاتی زندگی میں جو آپ کے تعلقات ہیں ان کو معمول پہ رکھنے کے لیے آپ کو اچانک سے آپ کو یکسر
तब्दीलियों की जरूरत नहीं है। अब 8 नवंबर तक यूरानस उल्टी गर्दिश में होगा, जिससे आपको अपने ताल्लुकात के दायरे को वसअत देने के बजाय कोशिश करनी चाहिए कि जो आपके पहले के रिलेशंस हैं, पहले की जो दोस्तियां हैं, उनको बेहतर करें, उनको मेंटेन रखें। अगर कोई कंफ्यूजन, इख्तलाफात या तनाज़ात हैं तो उनको दूर करने की कोशिश करें। आपको हो सकता है कि आने वाले दिनों में अपने सोशल रिलेशंस में ग्रो ना मिले। इसके अलावा आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी या जो आपके करीबी रिलेशंस हैं, बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं, उनको मेंटेन रखने, उनको बरकरार रखने में भी कुछ इश्यूज मिल सकते हैं। आपको चाहिए कि अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी या अपनी जो बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं या आपके जो अपने अजीज़ों अकारिब से जो ताल्लुकात हैं, इसके अलावा जो स्कूल कॉलेज के जो रिलेशंस हैं, उनमें भी मोहतात रहें। उनमें भी नए नए ताल्लुकात को बनाने से बेहतर है कि पहले वाले ताल्लुकात को मेंटेन रखें। 8 नवंबर को यूरानस पीछे हटते हटते बुर्ज सौर में दाखिल हो जाएगा, यानी आपके कारोबारी अमूर के घर में दाखिल हो जाएगा, जो 8 नवंबर से 4 फरवरी तक बुर्ज सौर में अपनी रुजत को जारी रखेगा, जिससे आपके लिए ज़रूरी है कि 8 नवंबर के बाद से ऐसे आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके कारोबारी मामलात 8 नवंबर के बाद से थोड़े से अफेक्ट हो सकते हैं। कारोबारी तेज़ी में मंदी का रुझान मिल सकता है। कारोबारी मामलात में आपको आगे बढ़ने में, आपको कारोबारी मामलात में चेंजेस करने या चीज़ों को एक नई शक्ल में पेश करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। कारोबारी तातुल, इल्तवा या डिले जैसी सिचुएशंस 8 नवंबर से 4 फरवरी तक हो सकता है आपको फेस करनी पड़े। इसके अलावा ऐसे अफराद जो नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या नई नौकरी का असूल चाहते हैं, आपके लिए भी 8 नवंबर से 4 फरवरी तक सूरत हाल थोड़ी कशीदा हो सकती है। कारोबारी साख को बहाल करना, कारोबारी हवाले से नए एग्रीमेंट करना, रुपए, पैसे या दौलत के हवाले से भी आपको फैसला साजी करते हुए 8 नवंबर से 4 फरवरी तक यूरानस की रुजत के दौरान खासी एहतियातों की ज़रूरत होगी। इत्तफाकी तौर पर आपकी ज़िंदगियों में ऐसे मामलात आ सकते हैं जो यूरानस की रुजत के बाइस आपके ताल्लुकात और आपके रिलेशंस के अलावा धन दौलत और आपकी प्रोफेशनल लाइफ को थोड़ा शेक कर सकते हैं, थोड़ा झंझोड़ सकते हैं। बेसिकली ये तब्दीलियां आपके लिए थोड़ी परेशानियां पैदा कर सकती हैं, ताख़ीर पैदा कर सकती हैं। वहीं आपके लिए एक नया सिनेरियो डेवलप करेंगी। आपके लिए चीज़ों को देखने का अंदाज, चीज़ों को देखने का रुख तब्दील हो सकता है। आपके लिए अपॉर्चुनिटी होगी कि आप अपने पोटेंशियल से, अपने अंदर जो मौजूद सलाहियतें हैं, उनसे फ़ायदा हासिल कर सकें, उनको नया रुख दे सकें। आप जानते हैं कि ज़िंदगी में ऐसे मराहिल आते हैं कि इंसान को ऊपर नीचे, अप डाउन साइकिल को फेस करना पड़ता है। ऐसी सिचुएशन में इंसान के लिए कई पुराने दरवाजे बंद होते हैं, कहीं पुरानी किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म होती हैं और कहीं नई किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ जन्म लेती हैं, कहीं नया किस्म का माहौल बनता है। इंसान एक नेक्स्ट दौर में दाखिल होता है। तो यूं कहा जा सकता है कि अभी आपके लिए एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है। इसमें आपके लिए इब्तदाई तौर पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन, थोड़े से मसाइल पैदा होंगे, लेकिन आगे चलते चलते जैसे जैसे यूरानस अपनी रुजत के इख्तिताम की तरफ बढ़ेगा तो आप अपने कारोबारी ज़िंदगी में या अपने ताल्लुकात में बेहतरी देख सकते हैं और आप उन उम्मीदों, उन ख्वाहिशात और उन तवक्कुआत को पूरा होते देख सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी में खासी इंपॉर्टेंस रखते हैं, आपकी ज़िंदगी के लिए खासी ज़रूरी हैं। आपको चाहिए कि अपने मामूलाती ज़िंदगी में एतदाल रखें, ख़ुद को बैलेंस रखें। बगावत या यकसर तब्दीली, इनकलाब पसंदी के रुझानात जो आप में हमेशा चलते रहते हैं, या हमेशा लीडरशिप या आगे बढ़ने की तमन्ना, मंशा या स्पिरिट और जज्बे से भरपूर होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात चीज़ों को तहम्मुल से थोड़ा देखकर समझकर चलना इंसान के लिए फ़ायदा होता है। और बाज़ औक़ात चीज़ें हमारी मंशा और मर्ज़ी के मुताबिक पूरी नहीं हो रही होती तो उनके पीछे भी कोई फ़ायदेमंद रीज़न होती है जो इंसान नहीं जानता। आपके लिए थोड़ा सा क्रूशल टाइम आ रहा है, लेकिन इसमें आप अपने लिए कई फ़ायदे की राहें तलाश कर सकते हैं। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। स्कॉर्पियो ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज अकरब से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए यूरानस की रुजत कैसे असरात मुरतब करने वाली है। यूरानस की उल्टी गर्दिश आपकी ज़िंदगी के किन मामलात में आपको कॉम्प्लिकेशंस या ऐसी सिचुएशंस दे सकती है जिसमें बाज़ मामलात को आपको आगे लेकर चलना शायद आपके लिए ज़्यादा मुश्किल हो जाए, क्योंकि यूरानस का ताल्लुक आपके ज़ायचे के 7वें घर से है, यानी यूरानस आपका मोहब्बत का सियारा है जो कि 6 सितंबर से अपनी रुजत की शक्ल इख्तियार कर चुका है और इसका गर्दिशी बुर्ज जोज़ा है, यानी यूरानस बुर्ज जोज़ा में 6 सितंबर से अपनी रुजत का आगाज़ कर चुका है।
यूरानस की ये रुजत 4 फरवरी 2026 तक जारी रहेगी, जिसमें आपको चंद एक शोबे ज़िंदगी में मोहतात रहकर आगे चलना फ़ायदा देगा। यूरानस की ये रुजत किन किन शोबा जात को अफेक्ट कर सकती है, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़िज़ स्कॉर्पियो ख़वातीनो हज़रात, यूरानस प्लैनेट आपके 11वें सेक्टर में 6 सितंबर से अपनी उल्टी गर्दिश अपने रेट्रोग्रेड का आगाज़ कर चुका है। 11वां घर किसी भी ज़ायचे का वो घर होता है जो इंसान की सोशल ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है। इंसान के सोशल ताल्लुकात, इंसान की समाज के साथ रवाबत, कनेक्शंस और कॉन्टैक्ट करना है। इस घर से इंसान की बाज़ उम्मीदें, ख्वाहिशात और इंसान की दीगर चंद ताल्लुकात के हवाले से रीडिंग ली जाती है जो इंसान की ज़िंदगी में खासी मौसर तरीके से इंसान की ज़िंदगी को आगे बढ़ाने, इंसान की ज़िंदगी का रुख तब्दील करने या इंसान को खुशियाँ देने में अपना किरदार अदा करते हैं। 6 सितंबर से यूरानस अभी आपके 11वें घर में रुजत इख्तियार कर चुका है, जिससे जाहिर होता है कि आपके ताल्लुकात में आपको उखाड़ पिछाड़ की सिचुएशन को फेस करना पड़ सकता है। गैर मुतवक्को तरीके से जो आपकी सोशल ताल्लुकात हैं, जो आपकी दोस्ताना ज़िंदगी है, उसमें आपको रिलेशंस में उतार चढ़ाव मिल सकता है। इसके अलावा आपके बाज़ ताल्लुकात कमज़ोर हो सकते हैं और आपको अपने ताल्लुकात में नाइतफाक़ी की सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है। स्पेशली दोस्ताना ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े या एक दूसरे के साथ हम आहंगी पैदा करना, एक दूसरे के साथ राब्तों को बरकरार रखना, दिल को वुसअत देना एक बड़ा चैलेंज होगा। इसके अलावा जो आपकी माजी की ज़िंदगी है, आपके जो माजी के दोस्ताना ताल्लुकात हैं या माजी के मामलात हैं, वो एक दफ़ा फिर आपके सामने आ सकते हैं। यानी यूँ कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में यूरानस की रुजत जब तक जारी है, सोशल सतह पर अपनी इज्जत, अपनी आबरू, अपनी पोजीशन, अपनी हैसियत या अपने ताल्लुकात को बरकरार रखने में खासे चैलेंजेस पेश आ सकते हैं। यूरानस जो कि जिद्दत और हम मांगी का स्यारा है, यूरानस जो कि इंसान को गैर मुतवक्को और गैर मामूली तरीकों से बाज़ ख्वाहिशात के असूल में, बाज़ मामलात के अंजाम पाने में मदद देता है, अब रेट्रोग्रेड होगा, जिससे आपकी ज़िंदगी थोड़ी रुकी रुकी महसूस हो सकती है। आप अपने ताल्लुकात में पहले वाला चार्म शायद ना देख पाएं। आपके लिए अपने ताल्लुकात को बरकरार रखना, उनको एक सतह पर मेंटेन करके रखना मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी में नए नए दोस्तों की शमूलियत का सिलसिला भी रुक सकता है। यानी आप यूँ महसूस कर सकते हैं कि आप अगर किसी से ताल्लुकात बनाना चाहते हैं, किसी खास कम्युनिटी या किसी खास सोशल सेक्टर के करीब होना चाहते हैं या किसी खास सोसाइटी से मिलना चाहते हैं, तो आपके लिए उनमें जगह बनाना या उनकी कुर्बत हासिल करना शायद एक बड़ा चैलेंज हो। यूरानस 6 सितंबर से उल्टी गर्दिश में है और 8 नवंबर तक मुसलसल बुर्ज जोज़ा में रेट्रोग्रेड रहेगा, जिससे 8 नवंबर को आपको खसूसी एहतियातों की ज़रूरत होगी, खसूसी अपनी मामलाती ज़िंदगी में जो आपके ताल्लुकात हैं उनको मामूल पे रखने के लिए आपको अचानक से आपको यकसर तब्दीलियों की ज़रूरत नहीं है। अब 8 नवंबर तक यूरानस उल्टी गर्दिश में होगा, जिससे आपको अपने ताल्लुकात के दायरे को वुसअत देने के बजाय कोशिश करनी चाहिए कि जो आपके पहले के रिलेशंस हैं, पहले की जो दोस्तियां हैं, उनको बेहतर करें, उनको मेंटेन रखें। अगर कोई कन्फ्यूजन, इख्तलाफात या तनाज़ात हैं तो उनको दूर करने की कोशिश करें। आपको हो सकता है कि आने वाले दिनों में अपने सोशल रिलेशंस में ग्रो ना मिले। इसके अलावा आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी या जो आपके करीबी रिलेशंस हैं, बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं, उनको मेंटेन रखने, उनको बरकरार रखने में भी कुछ इश्यूज मिल सकते हैं। आपको चाहिए कि अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी या अपनी जो बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं या आपके जो अपने अजीज़ों अकारिब से जो ताल्लुकात हैं, इसके अलावा जो स्कूल कॉलेज के जो रिलेशंस हैं, उनमें भी मोहतात रहें। उनमें भी नए नए ताल्लुकात को बनाने से बेहतर है कि पहले वाले ताल्लुकात को मेंटेन रखें। 8 नवंबर को यूरानस पीछे हटते हटते बुर्ज सौर में दाखिल हो जाएगा, यानी आपके कारोबारी अमूर के घर में दाखिल हो जाएगा, जो 8 नवंबर से 4 फरवरी तक बुर्ज सौर में अपनी रुजत को जारी रखेगा, जिससे आपके लिए ज़रूरी है कि 8 नवंबर के बाद से ऐसे आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके कारोबारी मामलात 8 नवंबर के बाद से थोड़े से अफेक्ट हो सकते हैं। कारोबारी तेज़ी में मंदी का रुझान मिल सकता है। कारोबारी मामलात में आपको आगे बढ़ने में, आपको कारोबारी मामलात में चेंजेस करने या चीज़ों को एक नई शक्ल में पेश करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। कारोबारी तातुल, इल्तवा या डिले जैसी सिचुएशंस 8 नवंबर से 4 फरवरी तक हो सकता है आपको फेस करनी पड़े।
اس کے علاوہ ایسے افراد جو نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا نئی نوکری کا حصول چاہتے ہیں، آپ کے لیے بھی 8 نومبر سے 4 فروری تک صورتحال تھوڑی کشیدہ ہو سکتی ہے۔ کاروباری ساکھ کو بحال کرنا، کاروباری حوالے سے نئے ایگریمنٹ کرنا، روپے، پیسے یا دولت کے حوالے سے بھی آپ کو فیصلہ سازی کرتے ہوئے 8 نومبر سے 4 فروری تک یورانس کی رجت کے دوران خاصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی۔ اتفاقی طور پر آپ کی زندگیوں میں ایسے معاملات آ سکتے ہیں جو یورانس کی رجت کے باعث آپ کے تعلقات اور آپ کے ریلیشنز کے علاوہ دھن دولت اور آپ کی پروفیشنل لائف کو تھوڑا شیک کر سکتے ہیں، تھوڑا جھنجھوڑ سکتے ہیں۔ بیسیکلی یہ تبدیلیاں آپ کے لیے تھوڑی پریشانیاں پیدا کر سکتی ہیں، تاخیر پیدا کر سکتی ہیں، وہیں آپ کے لیے ایک نیا سینیریو ڈیولپ کریں گی۔ آپ کے لیے چیزوں کو دیکھنے کا انداز، چیزوں کو دیکھنے کا رخ تبدیل ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے اپرچونٹی ہوگی کہ آپ اپنے پوٹینشیل سے، اپنے اندر جو موجود صلاحیتیں ہیں ان سے فائدہ حاصل کر سکیں، ان کو نیا رخ دے سکیں۔ آپ جانتے ہیں کہ زندگی میں ایسے مراحل آتے ہیں کہ انسان کو اوپر نیچے، اپ ڈاؤن سائیکل کو فیس کرنا پڑتا ہے۔ ایسی سچویشن میں انسان کے لیے کئی پرانے دروازے بند ہوتے ہیں، کہیں پرانی قسم کی اپرچونٹیز ختم ہوتی ہیں اور کہیں نئی قسم کی اپرچونٹیز جنم لیتی ہیں، کہیں نیا قسم کا ماحول بنتا ہے۔ انسان ایک نیکسٹ دور میں داخل ہوتا ہے تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ ابھی آپ کے لیے ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ اس میں آپ کے لیے ابتدائی طور پر تھوڑی سی کنفیوژنز، تھوڑے سے مسائل پیدا ہوں گے، لیکن آگے چلتے چلتے جیسے جیسے یورانس اپنی رجت کے اختتام کی طرف بڑھے گا تو آپ اپنے کاروباری زندگی میں یا اپنے تعلقات میں بہتری دیکھ سکتے ہیں، اور آپ ان امیدوں، ان خواہشات اور ان توقعات کو پورا ہوتے دیکھ سکتے ہیں جو آپ کی زندگی میں خاصی امپورٹنس رکھتے ہیں، آپ کی زندگی کے لیے خاصی ضروری ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے معاملاتی زندگی میں اعتدال رکھیں، خود کو بیلنس رکھیں۔ بغاوت یا یکسر تبدیلی، انقلاب پسندی کے رجحانات جو آپ میں ہمیشہ چلتے رہتے ہیں، یا ہمیشہ لیڈرشپ یا آگے بڑھنے کی تمنا، منشا یا اسپرٹ اور جذبے سے بھرپور ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات چیزوں کو تحمل سے تھوڑا دیکھ کر سمجھ کر چلنا انسان کے لیے فائدہ ہوتا ہے، اور بعض اوقات چیزیں ہماری منشا اور مرضی کے مطابق پوری نہیں ہو رہی ہوتی تو ان کے پیچھے بھی کوئی فائدہ مند ریزن ہوتی ہے جو انسان نہیں جانتا۔ آپ کے لیے تھوڑا سا کروشل ٹائم آ رہا ہے، لیکن اس میں آپ اپنے لیے کئی فائدے کی راہیں تلاش کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ لیبرا زوڈک سائن یعنی برج میزان سے تعلق رکھنے والے خواتینوں حضرات کے لیے یورانس کی رجت کیسے اثرات مرتب کرنے والی ہے۔ یورانس کی الٹی گردش آپ کی زندگی کے کن معاملات میں آپ کو کمپلیکیشنز یا ایسی سچویشنز دے سکتی ہے جس میں بعض معاملات کو آپ کو آگے لے کر چلنا شاید آپ کے لیے زیادہ مشکل ہو جائے، کیونکہ یورانس کا تعلق آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر سے ہے، یعنی یورانس آپ کا محبت کا سیارہ ہے جو کہ 6 ستمبر سے اپنی رجت کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور اس کا گردشی برج جوزہ ہے، یعنی یورانس برج جوزہ میں 6 ستمبر سے اپنی رجت کا آغاز کر چکا ہے۔ یورانس کی یہ رجت 4 فروری 2026 تک جاری رہے گی، جس میں آپ کو چند ایک شعبہ زندگی میں محتاط رہ کر آگے چلنا فائدہ دے گا۔ یورانس کی یہ رجت کن شعبہ جات کو افیکٹ کر سکتی ہے، جاننے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ معزز لیبرا خواتینوں حضرات، یورانس پلانٹ آپ کے 11ویں سیکٹر میں 6 ستمبر سے اپنی الٹی گردش، اپنے ریٹروگریڈ کا آغاز کر چکا ہے۔ 11واں گھر کسی بھی ذائچے کا وہ گھر ہوتا ہے جو انسان کی سوشل زندگی سے تعلق رکھتا ہے۔ انسان کے سوشل تعلقات، انسان کی سماج کے ساتھ روابط، کنیکشنز اور کانٹیکٹ کرنا ہے۔ اس گھر سے انسان کی بعض امیدیں، خواہشات اور انسان کی دیگر چند تعلقات کے حوالے سے ریڈنگ لی جاتی ہے جو انسان کی زندگی میں خاصی مؤثر طریقے سے انسان کی زندگی کو آگے بڑھانے، انسان کی زندگی کا رخ تبدیل کرنے یا انسان کو خوشیاں دینے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ 6 ستمبر سے یورانس ابھی آپ کے 11ویں گھر میں رجت اختیار کر چکا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کے تعلقات میں آپ کو اکھاڑ پچھاڑ کی سچویشن کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ غیر متوقع طریقے سے جو آپ کے سوشل تعلقات ہیں، جو آپ کی دوستانہ زندگی ہے، اس میں آپ کو ریلیشنز میں اتار چڑھاؤ مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے بعض تعلقات کمزور ہو سکتے ہیں اور آپ کو اپنے تعلقات میں نا اتفاقی کی سچویشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسپیشلی دوستانہ زندگی میں
लड़ाई झगड़े या एक दूसरे के साथ हम आहंगी पैदा करना, एक दूसरे के साथ राब्तों को बरकरार रखना, दिल को वुसअत देना एक बड़ा चैलेंज होगा। इसके अलावा जो आपकी माजी की ज़िंदगी है, आपके जो माजी के दोस्ताना ताल्लुकात हैं या माजी के मामलात हैं, वो एक दफ़ा फिर आपके सामने आ सकते हैं। यानी यूं कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में यूरानस की रुज्जत जब तक जारी है, सोशल सतह पर अपनी इज्जत, अपनी आबरू, अपनी पोजीशन, अपनी हैसियत या अपने ताल्लुकात को बरकरार रखने में खासे चैलेंजेस पेश आ सकते हैं। यूरानस जो कि जिद्दत और हम आंगी का स्यारा है, यूरानस जो कि इंसान को गैर मुतवक्को और गैर मामूली तरीकों से बाज़ ख्वाहिशात के असूल में बाज़ मामलात के अंजाम पाने में मदद देता है, अब रेट्रोग्रेड होगा, जिससे आपकी ज़िंदगी थोड़ी रुकी रुकी महसूस हो सकती है। आप अपने ताल्लुकात में वो पहले वाला चार्म शायद ना देख पाएं। आपके लिए अपने ताल्लुकात को बरकरार रखना, उनको एक सतह पर मेंटेन करके रखना मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी में नए नए दोस्तों की शमूलियत का सिलसिला भी रुक सकता है। यानी आप यूँ महसूस कर सकते हैं कि आप अगर किसी से ताल्लुकात बनाना चाहते हैं, किसी खास कम्युनिटी या किसी खास सोशल सेक्टर के करीब होना चाहते हैं या किसी खास सोसाइटी से मिलना चाहते हैं, तो आपके लिए उनमें जगह बनाना या उनकी कुर्बत हासिल करना शायद एक बड़ा चैलेंज हो। यूरानस 6 सितंबर से उल्टी गर्दिश में है और 8 नवंबर तक मुसलसल बुर्ज जोज़ा में रेट्रोग्रेड रहेगा, जिससे 8 नवंबर को आपको खसूसी एहतियातों की ज़रूरत होगी, खसूसी अपनी मामलाती ज़िंदगी में जो आपके ताल्लुकात हैं उनको मामूल पे रखने के लिए आपको अचानक से आपको यकसर तब्दीलियों की जरूरत नहीं है। अब 8 नवंबर तक यूरानस उल्टी गर्दिश में होगा, जिससे आपको अपने ताल्लुकात के दायरे को वुसअत देने के बजाय कोशिश करनी चाहिए कि जो आपके पहले के रिलेशंस हैं, पहले की जो दोस्तियां हैं, उनको बेहतर करें, उनको मेंटेन रखें। अगर कोई कंफ्यूजन, इख्तलाफात या तनाज़ात हैं तो उनको दूर करने की कोशिश करें। आपको हो सकता है कि आने वाले दिनों में अपने सोशल रिलेशंस में ग्रो ना मिले। इसके अलावा आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी या जो आपके करीबी रिलेशंस हैं, बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं, उनको मेंटेन रखने, उनको बरकरार रखने में भी कुछ इश्यूज मिल सकते हैं। आपको चाहिए कि अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी या अपनी जो बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं या आपके जो अपने अजीज़ों अकारिब से जो ताल्लुकात हैं, इसके अलावा जो स्कूल कॉलेज के जो रिलेशंस हैं, उनमें भी मोहतात रहें। उनमें भी नए नए ताल्लुकात को बनाने से बेहतर है कि पहले वाले ताल्लुकात को मेंटेन रखें। 8 नवंबर को यूरानस पीछे हटते हटते बुर्जे सौर में दाखिल हो जाएगा, यानी आपके कारोबारी अमूर के घर में दाखिल हो जाएगा, जो 8 नवंबर से 4 फरवरी तक बुर्जे सौर में अपनी रुज्जत को जारी रखेगा, जिससे आपके लिए ज़रूरी है कि 8 नवंबर के बाद से ऐसे आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके कारोबारी मामलात 8 नवंबर के बाद से थोड़े से अफेक्ट हो सकते हैं। कारोबारी तेज़ी में मंदी का रुझान मिल सकता है। कारोबारी मामलात में आपको आगे बढ़ने में, आपको कारोबारी मामलात में चेंजेस करने या चीज़ों को एक नई शक्ल में पेश करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। कारोबारी तातुल, इल्तवा या डिले जैसी सिचुएशंस 8 नवंबर से 4 फरवरी तक हो सकता है आपको फेस करनी पड़े। इसके अलावा ऐसे अफराद जो नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या नई नौकरी का असूल चाहते हैं, आपके लिए भी 8 नवंबर से 4 फरवरी तक सूरत हाल थोड़ी कशीदा हो सकती है। कारोबारी साख को बहाल करना, कारोबारी हवाले से नए एग्रीमेंट करना, रुपए, पैसे या दौलत के हवाले से भी आपको फैसला साजी करते हुए 8 नवंबर से 4 फरवरी तक यूरानस की रुज्जत के दौरान खासी एहतियातों की ज़रूरत होगी। इत्तफाकी तौर पर आपकी ज़िंदगियों में ऐसे मामलात आ सकते हैं जो यूरानस की रुज्जत के बाइस आपके ताल्लुकात और आपके रिलेशंस के अलावा धन दौलत और आपकी प्रोफेशनल लाइफ को थोड़ा शेक कर सकते हैं, थोड़ा झंझोड़ सकते हैं। बेसिकली ये तब्दीलियां आपके लिए थोड़ी परेशानियां पैदा कर सकती हैं, ताख़ीर पैदा कर सकती हैं। वहीं आपके लिए एक नया सिनेरियो डेवलप करेंगी। आपके लिए चीज़ों को देखने का अंदाज, चीज़ों को देखने का रुख तब्दील हो सकता है। आपके लिए अपॉर्चुनिटी होगी कि आप अपने पोटेंशियल से, अपने अंदर जो मौजूद सलाहियतें हैं, उनसे फ़ायदा हासिल कर सकें, उनको नया रुख दे सकें। आप जानते हैं कि ज़िंदगी में ऐसे मराहिल आते हैं कि इंसान को ऊपर नीचे, अप डाउन साइकिल को फेस करना पड़ता है। ऐसी सिचुएशन में इंसान के लिए कई पुराने दरवाजे बंद होते हैं, कहीं पुरानी किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म होती हैं और कहीं नई किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ जन्म लेती हैं, कहीं नया किस्म का माहौल बनता है। इंसान एक नेक्स्ट दौर में दाखिल होता है।
تو यूं कहा जा सकता है कि अभी आपके लिए एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है। इसमें आपके लिए इब्तदाई तौर पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन, थोड़े से मसाइल पैदा होंगे, लेकिन आगे चलते चलते जैसे जैसे यूरानस अपनी रुज्जत के इख्तिताम की तरफ बढ़ेगा तो आप अपने कारोबारी ज़िंदगी में या अपने ताल्लुकात में बेहतरी देख सकते हैं और आप उन उम्मीदों, उन ख्वाहिशात और उन तवक्कुआत को पूरा होते देख सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी में खासी इंपॉर्टेंस रखते हैं, आपकी ज़िंदगी के लिए खासी ज़रूरी हैं। आपको चाहिए कि अपने मामूलाती ज़िंदगी में एतदाल रखें, ख़ुद को बैलेंस रखें। बगावत या यकसर तब्दीली, इनकलाब पसंदी के रुझानात जो आप में हमेशा चलते रहते हैं, या हमेशा लीडरशिप या आगे बढ़ने की तमन्ना, मंशा या स्पिरिट और जज्बे से भरपूर होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात चीज़ों को तहम्मुल से थोड़ा देखकर समझकर चलना इंसान के लिए फ़ायदा होता है। और बाज़ औक़ात चीज़ें हमारी मंशा और मर्ज़ी के मुताबिक पूरी नहीं हो रही होती तो उनके पीछे भी कोई फ़ायदेमंद रीज़न होती है जो इंसान नहीं जानता। आपके लिए थोड़ा सा क्रूशल टाइम आ रहा है, लेकिन इसमें आप अपने लिए कई फ़ायदे की राहें तलाश कर सकते हैं। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इक्वेरियस ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज दिलों से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए यूरानस की रुज्जत कैसे असरात मुरतब करने वाली है। यूरानस की उल्टी गर्दिश आपकी ज़िंदगी के किन मामलात में आपको कॉम्प्लिकेशंस या ऐसी सिचुएशंस दे सकती है जिसमें बाज़ मामलात को आपको आगे लेकर चलना शायद आपके लिए ज़्यादा मुश्किल हो जाए, क्योंकि यूरानस का ताल्लुक आपके ज़ायचे के 7वें घर से है। यानी यूरानस आपका मोहब्बत का सियारा है जो कि 6 सितंबर से अपनी रुज्जत की शक्ल इख्तियार कर चुका है और इसका गर्दिशी बुर्ज बुर्ज जोज़ा है। यानी यूरानस बुर्ज जोज़ा में 6 सितंबर से अपनी रुज्जत का आगाज़ कर चुका है। यूरानस की ये रुज्जत 4 फरवरी 2026 तक जारी रहेगी, जिसमें आपको चंद एक शोबे ज़िंदगी में मोहतात रहकर आगे चलना फ़ायदा देगा। यूरानस की ये रुज्जत किन किन शोबे जात को अफेक्ट कर सकती है, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़िस इक्वेरियस ख़वातीनों हज़रात, यूरानस प्लैनेट आपके 11वें सेक्टर में 6 सितंबर से अपनी उल्टी गर्दिश अपने रेट्रोग्रेड का आगाज़ कर चुका है। 11वां घर किसी भी ज़ायचे का वो घर होता है जो इंसान की सोशल ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है। इंसान के सोशल ताल्लुकात, इंसान की समाज के साथ रवाबत, कनेक्शंस और कॉन्टैक्ट करना है। इस घर से इंसान की बाज़ उम्मीदें, ख्वाहिशात और इंसान की दीगर चंद ताल्लुकात के हवाले से रीडिंग ली जाती है जो इंसान की ज़िंदगी में खासी मौसर तरीके से इंसान की ज़िंदगी को आगे बढ़ाने, इंसान की ज़िंदगी का रुख तब्दील करने या इंसान को खुशियाँ देने में अपना किरदार अदा करते हैं। 6 सितंबर से यूरानस अभी आपके 11वें घर में रुज्जत इख्तियार कर चुका है, जिससे जाहिर होता है कि आपके ताल्लुकात में आपको उखाड़ पिछाड़ की सिचुएशन को फेस करना पड़ सकता है। गैर मुतवक्को तरीके से जो आपकी सोशल ताल्लुकात हैं, जो आपकी दोस्ताना ज़िंदगी है, उसमें आपको रिलेशंस में उतार चढ़ाव मिल सकता है। इसके अलावा आपके बाज़ ताल्लुकात कमज़ोर हो सकते हैं और आपको अपने ताल्लुकात में नाइतफाक़ी की सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है। स्पेशली दोस्ताना ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े या एक दूसरे के साथ हम आहंगी पैदा करना, एक दूसरे के साथ राब्तों को बरकरार रखना, दिल को वुसअत देना एक बड़ा चैलेंज होगा। इसके अलावा जो आपकी माजी की ज़िंदगी है, आपके जो माजी के दोस्ताना ताल्लुकात हैं या माजी के मामलात हैं, वो एक दफ़ा फिर आपके सामने आ सकते हैं। यानी यूँ कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में यूरानस की रुज्जत जब तक जारी है, सोशल सतह पर अपनी इज्जत, अपनी आबरू, अपनी पोजीशन, अपनी हैसियत या अपने ताल्लुकात को बरकरार रखने में खासे चैलेंजेस पेश आ सकते हैं। यूरानस जो कि जिद्दत और हम मांगी का सियारा है, यूरानस जो कि इंसान को गैर मुतवक्को और गैर मामूली तरीकों से बाज़ ख्वाहिशात के असूल में, बाज़ मामलात के अंजाम पाने में मदद देता है, अब रेट्रोग्रेड होगा, जिससे आपकी ज़िंदगी थोड़ी रुकी रुकी महसूस हो सकती है। आप अपने ताल्लुकात में वो पहले वाला चार्म शायद ना देख पाएं। आपके लिए अपने ताल्लुकात को बरकरार रखना, उनको एक सतह पर मेंटेन करके रखना मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी में नए नए दोस्तों की शमूलियत का सिलसिला भी रुक सकता है। यानी आप यूँ महसूस कर सकते हैं कि आप अगर किसी से ताल्लुकात बनाना चाहते हैं,
کسی خاص کمیونٹی یا کسی خاص سوشل سیکٹر کے قریب ہونا چاہتے ہیں یا کسی خاص سوسائٹی سے ملنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے ان میں جگہ بنانا یا ان کی قربت حاصل کرنا شاید ایک بڑا چیلنج ہو۔ یورانس 6 ستمبر سے الٹی گردش میں ہے اور 8 نومبر تک مسلسل برج جوزہ میں ریٹروگریڈ رہے گا، جس سے 8 نومبر کو آپ کو خصوصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی، خصوصی اپنی معاملاتی زندگی میں جو آپ کے تعلقات ہیں ان کو معمول پہ رکھنے کے لیے آپ کو اچانک سے آپ کو یکسر تبدیلیوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اب 8 نومبر تک یورانس الٹی گردش میں ہوگا، جس سے آپ کو اپنے تعلقات کے دائرے کو وسعت دینے کے بجائے کوشش کرنی چاہیے کہ جو آپ کے پہلے کے ریلیشنز ہیں، پہلے کی جو دوستیاں ہیں ان کو بہتر کریں، ان کو مینٹین رکھیں۔ اگر کوئی کنفیوژن، اختلافات یا تنازعات ہیں تو ان کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اپنے سوشل ریلیشنز میں گرو نہ ملے۔ اس کے علاوہ آپ کی محبت کی زندگی یا جو آپ کے قریبی ریلیشنز ہیں، بہن بھائیوں سے جو تعلقات ہیں ان کو مینٹین رکھنے، ان کو برقرار رکھنے میں بھی کچھ ایشوز مل سکتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنی محبت کی زندگی یا اپنی جو بہن بھائیوں سے جو تعلقات ہیں یا آپ کے جو اپنے عزیز و اقارب سے جو تعلقات ہیں، اس کے علاوہ جو اسکول کالج کے جو ریلیشنز ہیں ان میں بھی محتاط رہیں، ان میں بھی نئے نئے تعلقات کو بنانے سے بہتر ہے کہ پہلے والے تعلقات کو مینٹین رکھیں۔ 8 نومبر کو یورانس پیچھے ہٹتے ہٹتے برج ثور میں داخل ہو جائے گا، یعنی آپ کے کاروباری امور کے گھر میں داخل ہو جائے گا، جو 8 نومبر سے 4 فروری تک برج ثور میں اپنی رجت کو جاری رکھے گا، جس سے آپ کے لیے ضروری ہے کہ 8 نومبر کے بعد سے ایسے آپ کی پروفیشنل لائف، آپ کے کاروباری معاملات 8 نومبر کے بعد سے تھوڑے سے افیکٹ ہو سکتے ہیں۔ کاروباری تیزی میں مندی کا رجحان مل سکتا ہے۔ کاروباری معاملات میں آپ کو آگے بڑھنے میں، آپ کو کاروباری معاملات میں چینجز کرنے یا چیزوں کو ایک نئی شکل میں پیش کرنا آپ کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ کاروباری تعطل، التوا یا ڈیلے جیسی سچویشنز 8 نومبر سے 4 فروری تک ہو سکتا ہے آپ کو فیس کرنی پڑے۔ اس کے علاوہ ایسے افراد جو نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا نئی نوکری کا حصول چاہتے ہیں، آپ کے لیے بھی 8 نومبر سے 4 فروری تک صورتحال تھوڑی کشیدہ ہو سکتی ہے۔ کاروباری ساکھ کو بحال کرنا، کاروباری حوالے سے نئے ایگریمنٹ کرنا، روپے، پیسے یا دولت کے حوالے سے بھی آپ کو فیصلہ سازی کرتے ہوئے 8 نومبر سے 4 فروری تک یورانس کی رجت کے دوران خاصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی۔ اتفاقی طور پر آپ کی زندگیوں میں ایسے معاملات آ سکتے ہیں جو یورانس کی رجت کے باعث آپ کے تعلقات اور آپ کے ریلیشنز کے علاوہ دھن دولت اور آپ کی پروفیشنل لائف کو تھوڑا شیک کر سکتے ہیں، تھوڑا جھنجھوڑ سکتے ہیں۔ بیسیکلی یہ تبدیلیاں آپ کے لیے تھوڑی پریشانیاں پیدا کر سکتی ہیں، تاخیر پیدا کر سکتی ہیں، وہیں آپ کے لیے ایک نیا سینیریو ڈیولپ کریں گی۔ آپ کے لیے چیزوں کو دیکھنے کا انداز، چیزوں کو دیکھنے کا رخ تبدیل ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے اپرچونٹی ہوگی کہ آپ اپنے پوٹینشیل سے، اپنے اندر جو موجود صلاحیتیں ہیں ان سے فائدہ حاصل کر سکیں، ان کو نیا رخ دے سکیں۔ آپ جانتے ہیں کہ زندگی میں ایسے مراحل آتے ہیں کہ انسان کو اوپر نیچے، اپ ڈاؤن سائیکل کو فیس کرنا پڑتا ہے۔ ایسی سچویشن میں انسان کے لیے کئی پرانے دروازے بند ہوتے ہیں، کہیں پرانی قسم کی اپرچونٹیز ختم ہوتی ہیں اور کہیں نئی قسم کی اپرچونٹیز جنم لیتی ہیں، کہیں نیا قسم کا ماحول بنتا ہے۔ انسان ایک نیکسٹ دور میں داخل ہوتا ہے، تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ ابھی آپ کے لیے ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ اس میں آپ کے لیے ابتدائی طور پر تھوڑی سی کنفیوژنز، تھوڑے سے مسائل پیدا ہوں گے، لیکن آگے چلتے چلتے جیسے جیسے یورانس اپنی رجت کے اختتام کی طرف بڑھے گا تو آپ اپنے کاروباری زندگی میں یا اپنے تعلقات میں بہتری دیکھ سکتے ہیں، اور آپ ان امیدوں، ان خواہشات اور ان توقعات کو پورا ہوتے دیکھ سکتے ہیں جو آپ کی زندگی میں خاصی امپورٹنس رکھتے ہیں، آپ کی زندگی کے لیے خاصی ضروری ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے معاملاتی زندگی میں اعتدال رکھیں، خود کو بیلنس رکھیں۔ بغاوت یا یکسر تبدیلی، انقلاب پسندی کے رجحانات جو آپ میں ہمیشہ چلتے رہتے ہیں، یا ہمیشہ لیڈرشپ یا آگے بڑھنے کی تمنا، منشا یا اسپرٹ اور جذبے سے بھرپور ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات چیزوں کو تحمل سے تھوڑا دیکھ کر سمجھ کر چلنا انسان کے لیے فائدہ ہوتا ہے، اور بعض اوقات چیزیں ہماری منشا اور مرضی کے مطابق پوری نہیں ہو رہی ہوتی تو ان کے پیچھے بھی کوئی فائدہ مند ریزن ہوتی ہے جو انسان نہیں جانتا۔ آپ کے لیے تھوڑا سا کروشل ٹائم آ رہا ہے، لیکن اس میں آپ اپنے لیے کئی فائدے کی راہیں تلاش کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ کیپریکون زوڈک سائن یعنی برج جدی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے
यूरानस की रुजत कैसे असरात मुरतब करने वाली है। यूरानस की उल्टी गर्दिश आपकी ज़िंदगी के किन मामलात में आपको कॉम्प्लिकेशंस या ऐसी सिचुएशंस दे सकती है जिसमें बाज़ मामलात को आपको आगे लेकर चलना शायद आपके लिए ज़्यादा मुश्किल हो जाए, क्योंकि यूरानस का ताल्लुक आपके जायचे के 7वें घर से है। यानी यूरानस आपका मोहब्बत का सियारा है जो कि 6 सितंबर से अपनी रुजत की शक्ल इख्तियार कर चुका है और इसका गर्दिशी बुर्ज जोज़ा है। यानी यूरानस बुर्ज जोज़ा में 6 सितंबर से अपनी रुजत का आगाज़ कर चुका है। यूरानस की ये रुजत 4 फरवरी 2026 तक जारी रहेगी, जिसमें आपको चंद एक शोबे ज़िंदगी में मोहतात रहकर आगे चलना फ़ायदा देगा। यूरानस की ये रुजत किन किन शोबा जात को अफेक्ट कर सकती है, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़िज़ कैप्रिकॉर्न ख़वातीनों हज़रात, यूरानस प्लैनेट आपके 11वें सेक्टर में 6 सितंबर से अपनी उल्टी गर्दिश अपने रेट्रोग्रेड का आगाज़ कर चुका है। 11वां घर किसी भी जायचे का वो घर होता है जो इंसान की सोशल ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है। इंसान के सोशल ताल्लुकात इंसान की समाज के साथ रवाबत, कनेक्शंस और कॉन्टैक्ट करना है। इस घर से इंसान की बाज़ उम्मीदें, ख्वाहिशात और इंसान की दीगर चंद ताल्लुकात के हवाले से रीडिंग ली जाती है जो इंसान की ज़िंदगी में खासी मौसर तरीके से इंसान की ज़िंदगी को आगे बढ़ाने, इंसान की ज़िंदगी का रुख तब्दील करने या इंसान को खुशियाँ देने में अपना किरदार अदा करते हैं। 6 सितंबर से यूरानस अभी आपके 11वें घर में रुजत इख्तियार कर चुका है, जिससे जाहिर होता है कि आपके ताल्लुकात में आपको उखाड़ पिछाड़ की सिचुएशन को फेस करना पड़ सकता है। गैर मुतवक्को तरीके से जो आपके सोशल ताल्लुकात हैं, जो आपकी दोस्ताना ज़िंदगी है, उसमें आपको रिलेशंस में उतार चढ़ाव मिल सकता है। इसके अलावा आपके बाज़ ताल्लुकात कमज़ोर हो सकते हैं और आपको अपने ताल्लुकात में नाइतफाक़ी की सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है। स्पेशली दोस्ताना ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े या एक दूसरे के साथ हम आहंगी पैदा करना, एक दूसरे के साथ राब्तों को बरकरार रखना, दिल को वुसअत देना एक बड़ा चैलेंज होगा। इसके अलावा जो आपकी माजी की ज़िंदगी है, आपके जो माजी के दोस्ताना ताल्लुकात हैं या माजी के मामलात हैं, वो एक दफ़ा फिर आपके सामने आ सकते हैं। यानी यूँ कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में यूरानस की रुजत जब तक जारी है, सोशल सतह पर अपनी इज्जत, अपनी आबरू, अपनी पोजीशन, अपनी हैसियत या अपने ताल्लुकात को बरकरार रखने में खासे चैलेंजेस पेश आ सकते हैं। यूरानस जो कि जिद्दत और हम मांगी का सियारा है, यूरानस जो कि इंसान को गैर मुतवक्को और गैर मामूली तरीकों से बाज़ ख्वाहिशात के असूल में बाज़ मामलात के अंजाम पाने में मदद देता है, अब रेट्रोग्रेड होगा, जिससे आपकी ज़िंदगी थोड़ी रुकी रुकी महसूस हो सकती है। आप अपने ताल्लुकात में वो पहले वाला चार्म शायद ना देख पाएं। आपके लिए अपने ताल्लुकात को बरकरार रखना, उनको एक सतह पर मेंटेन करके रखना मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी में नए नए दोस्तों की शमूलियत का सिलसिला भी रुक सकता है। यानी आप यूँ महसूस कर सकते हैं कि आप अगर किसी से ताल्लुकात बनाना चाहते हैं, किसी खास कम्युनिटी या किसी खास सोशल सेक्टर के करीब होना चाहते हैं या किसी खास सोसाइटी से मिलना चाहते हैं, तो आपके लिए उनमें जगह बनाना या उनकी कुर्बत हासिल करना शायद एक बड़ा चैलेंज हो। यूरानस 6 सितंबर से उल्टी गर्दिश में है और 8 नवंबर तक मुसलसल बुर्ज जोज़ा में रेट्रोग्रेड रहेगा, जिससे 8 नवंबर को आपको खसूसी एहतियातों की ज़रूरत होगी। खसूसी अपनी मामलाती ज़िंदगी में जो आपके ताल्लुकात हैं उनको मामूल पे रखने के लिए आपको अचानक से आपको यकसर तब्दीलियों की ज़रूरत नहीं है। अब 8 नवंबर तक यूरानस उल्टी गर्दिश में होगा, जिससे आपको अपने ताल्लुकात के दायरे को वुसअत देने के बजाय कोशिश करनी चाहिए कि जो आपके पहले के रिलेशंस हैं, पहले की जो दोस्तियां हैं, उनको बेहतर करें, उनको मेंटेन रखें। अगर कोई कन्फ्यूजन, इख्तलाफात या तनाज़ात हैं तो उनको दूर करने की कोशिश करें। आपको हो सकता है कि आने वाले दिनों में अपने सोशल रिलेशंस में ग्रो ना मिले। इसके अलावा आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी या जो आपके करीबी रिलेशंस हैं, बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं, उनको मेंटेन रखने, उनको बरकरार रखने में भी कुछ इश्यूज मिल सकते हैं। आपको चाहिए कि अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी या अपनी जो बहन भाइयों से जो ताल्लुकात हैं या आपके जो अपने अजीज़ों अकारिब से जो ताल्लुकात हैं, इसके अलावा जो स्कूल कॉलेज के जो रिलेशंस हैं, उनमें भी मोहतात रहें। उनमें भी नए नए ताल्लुकात को बनाने से बेहतर है कि पहले वाले ताल्लुकात को मेंटेन रखें।
8 नवंबर को यूरानस पीछे हटते हटते बुर्ज सौर में दाखिल हो जाएगा, यानी आपके कारोबारी अमूर के घर में दाखिल हो जाएगा, जो 8 नवंबर से 4 फरवरी तक बुर्ज सौर में अपनी रुजत को जारी रखेगा, जिससे आपके लिए ज़रूरी है कि 8 नवंबर के बाद से ऐसे आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके कारोबारी मामलात 8 नवंबर के बाद से थोड़े से अफेक्ट हो सकते हैं। कारोबारी तेज़ी में मंदी का रुझान मिल सकता है। कारोबारी मामलात में आपको आगे बढ़ने में, आपको कारोबारी मामलात में चेंजेस करने या चीज़ों को एक नई शक्ल में पेश करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। कारोबारी तातुल, इल्तवा या डिले जैसी सिचुएशंस 8 नवंबर से 4 फरवरी तक हो सकता है आपको फेस करनी पड़े। इसके अलावा ऐसे अफराद जो नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या नई नौकरी का असूल चाहते हैं, आपके लिए भी 8 नवंबर से 4 फरवरी तक सूरत हाल थोड़ी कशीदा हो सकती है। कारोबारी साख को बहाल करना, कारोबारी हवाले से नए एग्रीमेंट करना, रुपए, पैसे या दौलत के हवाले से भी आपको फैसला साजी करते हुए 8 नवंबर से 4 फरवरी तक यूरानस की रुजत के दौरान खासी एहतियातों की ज़रूरत होगी। इत्तफाकी तौर पर आपकी ज़िंदगियों में ऐसे मामलात आ सकते हैं जो यूरानस की रुजत के बाइस आपके ताल्लुकात और आपके रिलेशंस के अलावा धन दौलत और आपकी प्रोफेशनल लाइफ को थोड़ा शेक कर सकते हैं, थोड़ा झंझोड़ सकते हैं। बेसिकली ये तब्दीलियां आपके लिए थोड़ी परेशानियां पैदा कर सकती हैं, ताख़ीर पैदा कर सकती हैं। वहीं आपके लिए एक नया सिनेरियो डेवलप करेंगी। आपके लिए चीज़ों को देखने का अंदाज, चीज़ों को देखने का रुख तब्दील हो सकता है। आपके लिए अपॉर्चुनिटी होगी कि आप अपने पोटेंशियल से, अपने अंदर जो मौजूद सलाहियतें हैं, उनसे फ़ायदा हासिल कर सकें, उनको नया रुख दे सकें। आप जानते हैं कि ज़िंदगी में ऐसे मराहिल आते हैं कि इंसान को ऊपर नीचे, अप डाउन साइकिल को फेस करना पड़ता है। ऐसी सिचुएशन में इंसान के लिए कई पुराने दरवाजे बंद होते हैं, कहीं पुरानी किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म होती हैं और कहीं नई किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ जन्म लेती हैं, कहीं नया किस्म का माहौल बनता है। इंसान एक नेक्स्ट दौर में दाखिल होता है, तो यूँ कहा जा सकता है कि अभी आपके लिए एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है। इसमें आपके लिए इब्तदाई तौर पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन, थोड़े से मसाइल पैदा होंगे, लेकिन आगे चलते चलते जैसे जैसे यूरानस अपनी रुजत के इख्तिताम की तरफ बढ़ेगा, तो आप अपने कारोबारी ज़िंदगी में या अपने ताल्लुकात में बेहतरी देख सकते हैं और आप उन उम्मीदों, उन ख्वाहिशात और उन तवक्कुआत को पूरा होते देख सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी में खासी इंपॉर्टेंस रखते हैं, आपकी ज़िंदगी के लिए खासी ज़रूरी हैं। आपको चाहिए कि अपने मामूलाती ज़िंदगी में एतदाल रखें, ख़ुद को बैलेंस रखें। बगावत या यकसर तब्दीली, इनकलाब पसंदी के रुझानात जो आप में हमेशा चलते रहते हैं, या हमेशा लीडरशिप या आगे बढ़ने की तमन्ना, मंशा या स्पिरिट और जज्बे से भरपूर होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात चीज़ों को तहम्मुल से थोड़ा देख कर समझ कर चलना इंसान के लिए फ़ायदा होता है। और बाज़ औक़ात चीज़ें हमारी मंशा और मर्ज़ी के मुताबिक पूरी नहीं हो रही होती, तो उनके पीछे भी कोई फ़ायदेमंद रीज़न होती है जो इंसान नहीं जानता। आपके लिए थोड़ा सा क्रूशल टाइम आ रहा है, लेकिन इसमें आप अपने लिए कई फ़ायदे की राहें तलाश कर सकते हैं। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। पाइसेस ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज हौत से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए यूरानस की रुजत कैसे असरात मुरतब करने वाली है। यूरानस की उल्टी गर्दिश आपकी ज़िंदगी के किन मामलात में आपको कॉम्प्लिकेशंस या ऐसी सिचुएशंस दे सकती है जिसमें बाज़ मामलात को आपको आगे लेकर चलना शायद आपके लिए ज़्यादा मुश्किल हो जाए, क्योंकि यूरानस का ताल्लुक आपके ज़ायचे के 7वें घर से है, यानी यूरानस आपका मोहब्बत का सियारा है जो कि 6 सितंबर से अपनी रुजत की शक्ल इख्तियार कर चुका है और इसका गर्दिशी बुर्ज जोज़ा है, यानी यूरानस बुर्ज जोज़ा में 6 सितंबर से अपनी रुजत का आगाज़ कर चुका है। यूरानस की ये रुजत 4 फरवरी 2026 तक जारी रहेगी, जिसमें आपको चंद एक शोबे ज़िंदगी में मोहतात रहकर आगे चलना फ़ायदा देगा। यूरानस की ये रुजत किन किन शोबे जात को अफेक्ट कर सकती है, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़ेस पाइसेस ख़वातीनों हज़रात, यूरानस प्लैनेट आपके 11वें सेक्टर में 6 सितंबर से अपनी उल्टी गर्दिश, अपने रेट्रोग्रेड का आगाज़ कर चुका है। 11वां घर किसी भी ज़ायचे का वो घर होता है जो इंसान की सोशल ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है। इंसान के सोशल ताल्लुकात, इंसान की समाज के साथ रवाबत, कनेक्शंस और कॉन्टैक्ट करना है। इस घर से इंसान की बाज़ उम्मीदें,
خواہشات اور انسان کی دیگر چند تعلقات کے حوالے سے ریڈنگ لی جاتی ہے جو انسان کی زندگی میں خاصی مؤثر طریقے سے انسان کی زندگی کو آگے بڑھانے، انسان کی زندگی کا رخ تبدیل کرنے یا انسان کو خوشیاں دینے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ 6 ستمبر سے یورانس ابھی آپ کے 11ویں گھر میں رجت اختیار کر چکا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کے تعلقات میں آپ کو اکھاڑ پچھاڑ کی سچویشن کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ غیر متوقع طریقے سے جو آپ کے سوشل تعلقات ہیں، جو آپ کی دوستانہ زندگی ہے، اس میں آپ کو ریلیشنز میں اتار چڑھاؤ مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے بعض تعلقات کمزور ہو سکتے ہیں اور آپ کو اپنے تعلقات میں نا اتفاقی کی سچویشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسپیشلی دوستانہ زندگی میں لڑائی جھگڑے یا ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ رابطوں کو برقرار رکھنا، دل کو وسعت دینا ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ اس کے علاوہ جو آپ کی ماضی کی زندگی ہے، آپ کے جو ماضی کے دوستانہ تعلقات ہیں یا ماضی کے معاملات ہیں، وہ ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے آ سکتے ہیں۔ یعنی یوں کہا جا سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یورانس کی رجت جب تک جاری ہے، سوشل سطح پر اپنی عزت، اپنی آبرو، اپنی پوزیشن، اپنی حیثیت یا اپنے تعلقات کو برقرار رکھنے میں خاصے چیلنجز پیش آ سکتے ہیں۔ یورانس جو کہ جدت اور ہم آہنگی کا سیارہ ہے، یورانس جو کہ انسان کو غیر متوقع اور غیر معمولی طریقوں سے بعض خواہشات کے حصول میں، بعض معاملات کے انجام پانے میں مدد دیتا ہے، اب ریٹروگریڈ ہوگا، جس سے آپ کی زندگی تھوڑی رکی رکی محسوس ہو سکتی ہے۔ آپ اپنے تعلقات میں وہ پہلے والا چارم شاید نہ دیکھ پائیں۔ آپ کے لیے اپنے تعلقات کو برقرار رکھنا، ان کو ایک سطح پر مینٹین کر کے رکھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی میں نئے نئے دوستوں کی شمولیت کا سلسلہ بھی رک سکتا ہے۔ یعنی آپ یوں محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ اگر کسی سے تعلقات بنانا چاہتے ہیں، کسی خاص کمیونٹی یا کسی خاص سوشل سیکٹر کے قریب ہونا چاہتے ہیں یا کسی خاص سوسائٹی سے ملنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے ان میں جگہ بنانا یا ان کی قربت حاصل کرنا شاید ایک بڑا چیلنج ہو۔ یورانس 6 ستمبر سے الٹی گردش میں ہے اور 8 نومبر تک مسلسل برج جوزہ میں ریٹروگریڈ رہے گا، جس سے 8 نومبر کو آپ کو خصوصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی، خصوصی اپنی معاملاتی زندگی میں جو آپ کے تعلقات ہیں ان کو معمول پہ رکھنے کے لیے آپ کو اچانک سے آپ کو یکسر تبدیلیوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اب 8 نومبر تک یورانس الٹی گردش میں ہوگا، جس سے آپ کو اپنے تعلقات کے دائرے کو وسعت دینے کے بجائے کوشش کرنی چاہیے کہ جو آپ کے پہلے کے ریلیشنز ہیں، پہلے کی جو دوستیاں ہیں، ان کو بہتر کریں، ان کو مینٹین رکھیں۔ اگر کوئی کنفیوژن، اختلافات یا تنازعات ہیں تو ان کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اپنے سوشل ریلیشنز میں گرو نہ ملے۔ اس کے علاوہ آپ کی محبت کی زندگی یا جو آپ کے قریبی ریلیشنز ہیں، بہن بھائیوں سے جو تعلقات ہیں، ان کو مینٹین رکھنے، ان کو برقرار رکھنے میں بھی کچھ ایشوز مل سکتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنی محبت کی زندگی یا اپنی جو بہن بھائیوں سے جو تعلقات ہیں یا آپ کے جو اپنے عزیز و اقارب سے جو تعلقات ہیں، اس کے علاوہ جو اسکول کالج کے جو ریلیشنز ہیں، ان میں بھی محتاط رہیں۔ ان میں بھی نئے نئے تعلقات کو بنانے سے بہتر ہے کہ پہلے والے تعلقات کو مینٹین رکھیں۔ 8 نومبر کو یورانس پیچھے ہٹتے ہٹتے برج ثور میں داخل ہو جائے گا، یعنی آپ کے کاروباری امور کے گھر میں داخل ہو جائے گا، جو 8 نومبر سے 4 فروری تک برج ثور میں اپنی رجت کو جاری رکھے گا، جس سے آپ کے لیے ضروری ہے کہ 8 نومبر کے بعد سے ایسے آپ کی پروفیشنل لائف، آپ کے کاروباری معاملات 8 نومبر کے بعد سے تھوڑے سے افیکٹ ہو سکتے ہیں۔ کاروباری تیزی میں مندی کا رجحان مل سکتا ہے۔ کاروباری معاملات میں آپ کو آگے بڑھنے میں، آپ کو کاروباری معاملات میں چینجز کرنے یا چیزوں کو ایک نئی شکل میں پیش کرنا آپ کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ کاروباری تعطل، التوا یا ڈیلے جیسی سچویشنز 8 نومبر سے 4 فروری تک ہو سکتا ہے آپ کو فیس کرنی پڑے۔ اس کے علاوہ ایسے افراد جو نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا نئی نوکری کا حصول چاہتے ہیں، آپ کے لیے بھی 8 نومبر سے 4 فروری تک صورتحال تھوڑی کشیدہ ہو سکتی ہے۔ کاروباری ساکھ کو بحال کرنا، کاروباری حوالے سے نئے ایگریمنٹ کرنا، روپے، پیسے یا دولت کے حوالے سے بھی آپ کو فیصلہ سازی کرتے ہوئے 8 نومبر سے 4 فروری تک یورانس کی رجت کے دوران خاصی احتیاطوں کی ضرورت ہوگی۔ اتفاقی طور پر آپ کی زندگیوں میں ایسے معاملات آ سکتے ہیں جو یورانس کی رجت کے باعث آپ کے تعلقات اور آپ کے ریلیشنز کے علاوہ دھن دولت اور آپ کی پروفیشنل لائف کو تھوڑا شیک کر سکتے ہیں، تھوڑا جھنجھوڑ سکتے ہیں۔ بیسیکلی یہ تبدیلیاں آپ کے لیے تھوڑی پریشانیاں پیدا کر سکتی ہیں، تاخیر پیدا کر سکتی ہیں، وہیں آپ کے لیے ایک نیا سینیریو ڈیولپ کریں گی
آپ کے لیے چیزوں کو دیکھنے کا انداز، چیزوں کو دیکھنے کا رخ تبدیل ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے اپرچونٹی ہوگی کہ آپ اپنے پوٹینشل سے، اپنے اندر جو موجود صلاحیتیں ہیں ان سے فائدہ حاصل کر سکیں، ان کو نیا رخ دے سکیں۔ آپ جانتے ہیں کہ زندگی میں ایسے مراحل آتے ہیں کہ انسان کو اوپر نیچے، اپ ڈاؤن سائیکل کو فیس کرنا پڑتا ہے۔ ایسی سچویشن میں انسان کے لیے کئی پرانے دروازے بند ہوتے ہیں، کہیں پرانی قسم کی اپرچونٹیز ختم ہوتی ہیں اور کہیں نئی قسم کی اپرچونٹیز جنم لیتی ہیں، کہیں نیا قسم کا ماحول بنتا ہے، انسان ایک نیکسٹ دور میں داخل ہوتا ہے۔ تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ ابھی آپ کے لیے ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ اس میں آپ کے لیے ابتدائی طور پر تھوڑی سی کنفیوژنز، تھوڑے سے مسائل پیدا ہوں گے، لیکن آگے چلتے چلتے جیسے جیسے یورانس اپنی رجت کے اختتام کی طرف بڑھے گا تو آپ اپنے کاروباری زندگی میں یا اپنے تعلقات میں بہتری دیکھ سکتے ہیں، اور آپ ان امیدوں، ان خواہشات اور ان توقعات کو پورا ہوتے دیکھ سکتے ہیں جو آپ کی زندگی میں خاصی امپورٹنس رکھتے ہیں، آپ کی زندگی کے لیے خاصی ضروری ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے معاملاتی زندگی میں اعتدال رکھیں، خود کو بیلنس رکھیں۔ بغاوت یا یکسر تبدیلی، انقلاب پسندی کے رجحانات جو آپ میں ہمیشہ چلتے رہتے ہیں، یا ہمیشہ لیڈرشپ یا آگے بڑھنے کی تمنا، منشا یا اسپرٹ اور جذبے سے بھرپور ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات چیزوں کو تحمل سے تھوڑا دیکھ کر سمجھ کر چلنا انسان کے لیے فائدہ ہوتا ہے، اور بعض اوقات چیزیں ہماری منشا اور مرضی کے مطابق پوری نہیں ہو رہی ہوتی تو ان کے پیچھے بھی کوئی فائدہ مند ریزن ہوتی ہے جو انسان نہیں جانتا۔ آپ کے لیے تھوڑا سا کروشل ٹائم آ رہا ہے، لیکن اس میں آپ اپنے لیے کئی فائدے کی راہیں تلاش کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔